बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नावल्स कॉटेज में खुशामदीद। हमारे आज के नावल का नाम है हो तमन्ना और क्या, और इसकी राइटर हैं अतीका फैज़। जो लोग मेरे चैनल पे नए हैं, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। चलें शुरू करते हैं आज का नावल। आलीशान बेडरूम में एसी की खनकी फैली हुई थी। बेडशीट और कंबल दोनों ही आधी बेड पर थीं और आधी ज़मीन पर, और वो बेखबर सो रहा था। ग्लास वॉल पर भारी दबीज पर्दे होने की वजह से सूरज की नरम चमकीली किरणों ने उस तक पहुंचने की राह बना ही ली थी। उसके खूबसूरत नकूश को चूमा, उसने चिढ़कर अपनी पुतलियों को सुकेरा था और मुंह पर कुशन रख लिया। किरणें कुशन की उस पार उसके खूबसूरत नकूश को चूमने के लिए तड़पती रह गई। ठीक 5 मिनट बाद उसका मोबाइल मुतवातर बजना शुरू हुआ। वो सख्त बेजारी से थोड़ा सा ऊंचा हुआ और कंबल में गुम हुए बेकदरी का रोना रोते मोबाइल को उठाकर एक बेजार नज़र डालना ज़रूरी समझा था। इससे पहले वो फ़ोन ऑफ करता, कॉल करने वाले के नाम पर उसकी नज़र गई। उसकी मखमूर आंखें पूरी खुल गई। वो जल्दी से उठ बैठा और अपने माथे से बाल हटाए थे। हेलो। कॉल पिक करता वो ड्रेसिंग रूम में आया। दूसरी तरफ तवक्का के मुताबिक मौसम गर्म था। आज कहीं जाना था शायद। कहाँ? वो मुस्कुराहट लबों में दबाता हुआ अनजान बना। जब याद आए तो आ जाइएगा। नाराज़गी अरूज पर थी, इसलिए कॉल डिस्कनेक्ट कर दी गई। वो मुस्कुराता हुआ तैयार होने लगा। वाकई में वो भूल गया था, मगर उसे परवाह नहीं थी। कॉल करने वाली को वो भी जानता था कि वो उसे जितना तंग कर ले वो उसके साथ ही जाएगी, और कॉल करने वाली भी बखूबी जानती थी कि कुछ देर बाद वो उसके कमरे के बाहर मौजूद होगा। तुम तैयार नहीं हुई अभी? उसे शीशे के आगे खड़ा देखकर शीश सख्त बेजार हुआ था। अरूबा ने एक नज़र उठाकर उसे देखा। रॉयल ब्लू जीन्स पर डार्क ब्लैक टी शर्ट और वाइट स्लीवलेस जैकेट, उस पर इसके तीखे नकूश। अरूबा की सहेलियों के बकौल वो बहुत खूबसूरत होने के साथ साथ मगरूर भी था। जब भी बात करता लहजा नीम तंज लिए होता था। वैसे अरूबा कभी कभी सोचती थी वो अगर मगरूर था तो अपनी जगह उसे मगरूर होने का हक भी था। सब्र भाई सब्र, जितना इंतज़ार अपनी गर्लफ्रेंड के तैयार होने का करते हैं इतना तो मेरा कर लीजिए। अरूबा ने सैंडल के स्ट्रैप बंद करते हुए उसे चिढ़ाया था। शीश उसे फ़कत घूर कर रह गया। कमरे से वो दोनों साथ साथ निकले थे। वैसे आज मेरे बाद किसके साथ प्लान है? लॉन्च में रुककर अरूबा ने उसे दोबारा छेड़ा था। इससे पहले कि वो कुछ कहता किचन से अकीला निकली। होगी कोई किंजा तूबा या समांथा। अकीला ने लुकमा दिया और अरूबा खिलखिलाई। मॉम, आपको भी बताया है ना ये सब मेरी फ्रेंड्स हैं? झूठ मॉम, इन्होंने मुझे खुद बताया था कि समांथा। ओच। वो शीश का राज फाश करने जा रही थी कि शीश ने जल्दी से उसके बाजू पर चुटकी काटी थी। मेरा ख्याल है तुमने आज शॉपिंग पर नहीं जाना। शीश ने उसे जिताया था और वह संजीदा सा बाहर निकल गया। अरूबा को अपना शॉपिंग प्लान खटाई में पड़ता नजर आया था तो वो जल्दी से बात बदल गई। हाँ मॉम, हम जा रहे हैं शॉपिंग पर। वो जल्दी जल्दी कहती बाहर की जानिब लपकी, जहाँ शीश खफा खफा सा पहले ही चला गया था। पूरी बात तो बता दो। अकीला जो हैरान से अपने मूडी बेटे का खफा होना महसूस कर चुकी थी, मामले की तह तक पहुंचना चाहा, मगर अरूबा उनकी बात को नज़रअंदाज करती शीश के पीछे निकल गई। वो हांडी जल गई है, उनकी मुलाजमा ने किचन से निकलकर इत्तला दी थी। ये बच्चे भी ना, बच्चों में लगकर ही हर बार ही ऐसा होता था। वो सर पर हाथ मारती किचन की तरफ लपकी थी। कार में गंभीर खामोशी थी। शीश खफा खफा सा ड्राइविंग कर रहा था और अरूबा जांचती नज़रों से उसे कुछ देर घूरती रही, फिर उकता गई। अच्छा ना, क्या हो गया है ऐसा? आइंदा मैं तुम्हें कोई बात नहीं बताऊंगा। वो हनूद नाराज़गी से गोया हुआ था। अरूबा ने कंधे उचकर, ओके मत बताना, मगर आइसक्रीम खिला दे प्लीज़। वह लहजे में हद दर्जे की मासूमियत समोकर बोली तो शीश की हंसी छूट गई। सोच लो, आइसक्रीम या कॉफ़ी? दोनों। आइसक्रीम मेरी तरह मीठी और कॉफ़ी आपकी तरह कड़वी। वो दूबदू बोली थी। अचानक अरूबा के मोबाइल की बीप बची। उसने सेल पर्स से निकाल कर देखा। उसके लबों पर दिलफरेब मुस्कुराहट आई थी। अरे, बिरहा की कॉल है। उसने पुरजोशी से खुद कलामी की और शीश के मुस्कुराते लब भींच के, और स्टीयरिंग पर उसकी गिरफ्त सख्त हो गई थी। लम्हे के 1000वें हिस्से में वो इस लम्हे में पहुंच गया था जहां नफरत, दुश्मनी, गुस्से और कुर्बत का अजीब फसूल तारी हुआ था उस पर। और वो कॉलेज से लौटी तो सीधा अपने कमरे में आई थी। बेड पर दुपट्टा उतार कर फेंका। रूम फ्रीजर में से पानी की बोतल निकाल कर मुड़ी थी। रेयान से सुना है आज आपकी तकरीर में पहले से ज़्यादा बुरा बनाया गया है मर्दों को। लैला ने उसको छेड़ा। सच्चाई है, माशरे में नासूर भरते जा रहे हैं। वो पानी की बोतल मुंह से लगाते संजीदगी से बोली। सब मर्द एक जैसे नहीं होते। लैला ने उसकी हद दर्जा नफरत पर टोका था, क्योंकि उसके ख्याल में इतनी नफरत भी अच्छी नहीं होती। सब मर्द ऐसे होते हैं, ख़ास तौर पर वो जो बाहर से ऐसे दिखाई नहीं देते। बिरहा का लहजा जहरखंत हो गया और ख़ुद बखुद उसके जहन में शीश की सूरत उभर आई थी। उसने नफरत से सर झटका और बोतल वापस फ्रीज़र में रखी थी। अच्छा सुनो, कल अरूबा आ रही है। लैला ने उसको इतला दी थी। वो खुशगवार हैरत से मुड़ी। अच्छा, किसके साथ? शीश भाई के साथ।
لیلا کہہ کر کمرے سے نکل گئی اور برہا کے وجود میں شیز کے نام سے اندر تک کرواہٹ کھل گئی تھی۔ اس نے بے اختیار اپنی کلائی کو دیکھا جہاں شیز کا تنفر بھرا لمس ابھی تک وہ محسوس کرتی تھی۔ ویسے تمہیں اپنے اتنے قریب کر کے مجھے احساس ہوا ہے کہ تم سمانتھا کی جگہ بخوبی لے سکتی ہو۔ کیسا لو دیتا لہجہ تھا شیز کا۔ وہ تب اس کا کچھ بگاڑ نہیں پائی تھی، مگر جب جب اس کو وہ لمحہ یاد آتا اس کا دل کرتا تھا وہ شیز کا منہ نوچ لے کہ اس کی خوبصورت چہرے سے وہ لڑکیوں سے فریب کرتا تھا۔ اس کے اندر شیز کی نفرت شروع سے ہوتی تو شاید اتنی نہ ہوتی، مگر وہ بیک گراؤنڈ سے ٹیک لگائے ماضی میں پہنچ چکی تھی۔ تب وہ شیز کو برا نہیں سمجھتی تھی، اس کے لیے وہ صرف ایک سنجیدہ اپنے آپ میں رہنے والا اس کا کزن تھا۔ شاہان رضا ایک متومل گھرانے کے اکلوتے چشم و چراغ تھے۔ ان کے 2 ہی بچے تھے، توقیر اور اس سے 5 سال چھوٹی سمینا۔ دونوں کو انہوں نے اپنی حیثیت کے مطابق شہر کے بہت اچھے تعلیمی اداروں میں تعلیم دلوائی، لیکن ساتھ ساتھ ان کی اچھی تربیت کا بھی خیال رکھا۔ پھر پڑھائی کے بعد توقیر نے شاہان کا بزنس سنبھال لیا اور کچھ سالوں میں ترقی کے ساتھ ساتھ ان کی شادی ان کی ماں رحمت نے اپنی بہن کی بیٹی عقیلہ سے کر دی۔ عقیلہ نہ صرف صورت میں بلکہ سیرت میں بھی بہت اچھی تھی، اس لیے آتے ہی سب کو اپنا گرویدہ بنا لیا تھا۔ اور توقیر کے والدین کی وفات پر اس نے جیسے گھر کو سنبھالنے کے ساتھ ساتھ سمینا کا خیال رکھا، توقیر اپنی ماں کے انتخاب کو داد دیتے نہ تھکتے تھے۔ کچھ سالوں میں توقیر نے سمینا کی شادی فیصل آباد میں عقیلہ کی پھوپھی زاد بھائی نیازی ملک سے کر دی۔ یہاں بھی قسمت نے یاوری کی، نیازی ملک بہت اچھے تھے اور سمینا کا بہت خیال رکھتے تھے۔ پھر دن یوں ہی گزرتے رہے۔ توقیر کے 2 بچے شیز رضا اور اس سے کچھ سال چھوٹی عروبہ تھی جو سمینا کی منجلی بیٹی برہا کی ہم عمر تھی۔ سمینا کی 3 بیٹیاں تھیں، لاریب، برہا اور لیلا۔ وہ سب اپنی ماں کا پرتو تھیں، مگر برہا میں خود اعتمادی باقی دونوں بہنوں کی نسبت کچھ زیادہ ہی تھی۔ اس کی صرف اپنی تایازاد ریان سے بنتی تھی یا عروبہ سے۔ شیز رضا جیسے موڈی لڑکوں سے وہ کنارہ ہی کیے رہتی، ایک شیز کا نیم طنز مارنا دوسرا۔ پھر اچانک سے نیازی ملک کے بھائی اور ان کی بیوی کا ایکسیڈنٹ میں وفات ہو گئی تو ریان کو وہ اپنے گھر لے آئے اور نہ چاہتے ہوئے بھی اس کی پسند کے مطابق اس کو بورڈنگ میں داخل کروا دیا۔ وہ اپنی پڑھائی سے فری ہوا تو نیازی ملک کے ساتھ بزنس سنبھالنے لگا تھا۔ ادھر شیز نے اپنا الگ سے بزنس اسٹیبلش کرنے کی کوشش کی تھی اور اس میں وہ کامیاب بھی ہوا تھا۔ سب کچھ بہت اچھا چل رہا تھا۔ ان سب نے اپنے بچوں کی پرورش اچھے خطوط پر کی تھی، ان کی تربیت میں کوئی کسر نہ رہے یہ کوشش کی تھی، مگر کوشش کے باوجود بھی کسی ایک کی تربیت میں خلا رہ گیا تھا۔ اسے وہ دن اب بھی یاد تھے جب لاریب کی شادی کے بعد وہ ماموں کے ساتھ ہی ان کے گھر لاہور چلی آئی۔ ماموں ممانی دونوں ہی اس پر جان نشاور کرتے تھے۔ عروبہ اور اس کی تو گہری دوستی تھی، البتہ شیز رضا کو قدرے سنجیدہ اور مغرور لگتا تھا، اس لیے وہ اس سے اتنا فری نہیں ہو پاتی تھی۔ ایک اس کے بات کرنے کا انداز ہی ایسا نیم طنز لیے ہوتا کہ وہ اس کے سامنے پزل ہی رہتی تھی۔ یہ ان دنوں کی بات تھی۔ عروبہ اپنی دوست کے گھر گئی ہوئی تھی۔ ممانی کی طبیعت ناساز تھی، اوپر سے کام والی رضوانہ بھی آج آئی نہیں تھی۔ وہ ان کو لنچ کروا کر عروبہ کے کمرے میں چلی گئی، کیونکہ وہ جب بھی یہاں آتی تھی عروبہ کا کمرہ ہی شیئر کرتی تھی۔ عروبہ، عروبہ! شیز رضا عروبہ کو آوازیں دیتا کمرے میں آیا اور اس کو دیکھ کر دہلیز پر ہی رک گیا۔ دوسری طرف وہ اس کی اچانک آمد پر پزل ہو کر ٹی وی آف کر چکی تھی اور کندھوں پر دوپٹہ ٹھیک کیا۔ نہ جانے کیوں شیز کے سامنے اس کی ساری خود اعتمادی ہوا ہو جاتی تھی۔ ایک ابرو اٹھا کر سامنے والے کو جانچتی نظروں سے دیکھتا تو اچھے خاصے بندے کا اعتماد فنا ہو جائے۔ وہ تو پھر برہا تھی۔ عروبہ تو اپنی فرینڈ کے گھر گئی ہے؟ اچھا۔ اس نے دروازے سے ٹیک لگا کر سر ہلایا، کچھ دیر موبائل پر ٹچ کرتا رہا، پھر یکدم موبائل جینس میں ڈال کر اس کی طرف دیکھا جو اس کو نہ جاتا دیکھ کر اٹھنے کے لیے پڑ تول رہی تھی۔ سنو، شیز نے اس کو شاید پہلی بار مخاطب کیا تھا۔ وہ حیران ہوئی۔ جی؟ 3 کپ چائے اور 1 کپ کافی بنا کر لے آؤ۔ کافی تو بنانی آتی ہے نا؟ حکم صادر کرتے کرتے اچانک ہی اس نے پوچھا۔ جی۔ وہ اس کے یوں حکم دینے پر حیران تھی۔ گڈ، ساتھ کچھ اسنیکس بھی لاؤنج میں لیتی ہے نا؟ شیز اس کی حیرانگی کو اپنے مطلب کا معنی پہنا کر وہاں سے چلا گیا تھا اور وہ فقط اس کی چوڑی پشت کو گھور کر رہ گئی۔ یار سمانتھا کا کیا کرنا ہے؟ وہ لواسمات سے بھری ٹرالی لے کر لاؤنج کے دروازے کے پاس پہنچی تو اندر سے شیز کے کسی دوست کی سنجیدہ آواز آئی تھی۔ کیا کرنا ہے مطلب؟ وہ انجان تھا۔ تو انجان نہ بن، تو نے اس کو شادی کا جھانسا دے رکھا ہے کیا؟ دوست کی آواز میں استفسار تھا۔ کچھ بھی، تمہارے سامنے بھی ڈرامہ کیا، اس کو کہنا ڈرامہ نہ کرے، کیونکہ وہ جو چاہتی ہے ایسا نہیں ہو سکتا، اس کا مجھے پتہ ہے۔ شیز کی تھوڑی تلخ آواز اس کے کانوں میں پڑی تھی۔ تمہیں اس کو آس ہی نہیں دینی چاہیے تھی، دوست نے شرم دلانا چاہیے۔ میں نے اس کو کوئی آس نہیں لگائی، وہ مسلسل انکاری ہوا۔ ویسے شیز، تم دونوں میں کتنی قربت تھی، ہم نے بھی؟ دوسرے دوست کی آواز میں حیرانگی تھی۔ اس کی بات شیز نے ترنت کاٹی تھی۔ تو میں نے اسے کہا تھا قریب آئے، وہ خود متاثر ہوئی تھی مجھ سے، وہ لاپرواہی سے بولا اور باہر کھڑی برہا صدمے میں گر گئی۔ اس کو اندازہ نہیں تھا شیز اتنی دیدہ دلری سے ان کے الزامات سے اتفاق کر لے گا،
مگر یہ محض الزام ہوتا تو وہ مانتا ہی کیوں؟ یعنی شیز ایسے ہی متاثر کن شخصیت کا باطن ایسا؟ اس کی نظروں میں شیز کی شخصیت کے حوالے سے جو سوبر ثبوت بنا ہوا تھا پاش پاش ہو گیا۔ تم ایسا کیوں کر رہے ہو؟ دوست نے اس کی ڈٹائی پر بے بسی سے پوچھا۔ اس بات کو چھوڑو، میں چائے کا کہہ کر آیا تھا، دیکھتا ہوں۔ وہ مزید کسی بدمزگی سے بچنے کے لیے اٹھ گیا تھا۔ شیز باہر آیا اور پہلی بار برہا کو اس سے گھن محسوس ہوئی۔ اتنی دیر لگا دی تم نے؟ وہ نارمل سے لہجے میں کہتا آگے آیا اور ٹرالی پکڑتے ہوئے اس کے ہاتھ برہا کے ہاتھوں سے مس ہوئے تھے۔ بات چھوٹی سی تھی مگر وہ کچھ زیادہ ہی محسوس کرتی، لرز کر وہاں سے پلٹ گئی۔ وہ تو پہلے ہی شیز رضا سے گلتی ملتی نہیں تھی، اب تو جب شیز گھر میں پایا جاتا وہ کمرے تک ہی محدود رہتی تھی۔ برہا اور شیز کے آنے کے بعد اپنے حجرے میں مقید ہونے جا رہی تھی کہ اروبا نے اس کو آواز دی، ہاں؟ اوپر جا رہی ہو تو یہ فائل بھائی کو دے دینا۔ اروبا نے اس کی طرف فائل بڑھائی۔ وہ کار میں بھول آئے تھے، وہ جس سے بچنا چاہ رہی تھی اسی کا سامنا کرنا تھا، مگر انکار کیسے کرتی؟ اس نے نہ چاہتے ہوئے بھی خاموشی سے پکڑ لی اور اوپر چلی گئی۔ شیز کے کمرے سے اس کے تیز تیز کسی سے بات کرنے کی آواز آ رہی تھی۔ اوف، انسان کا غصہ! وہ بڑی اور دانستہ رک کر اس کی باتیں سننے لگی۔ اچھا، تو جب میں تمہارے قریب آ رہا تھا تم بچی تھی یا اندھی؟ وہ استہزائیہ گویا ہوا تھا۔ برہا کی گرفت ضبط کے مارے فائل پر سخت ہوئی۔ اس کو تو اتنا بھی ڈر نہیں تھا کہ اگر کوئی اس کو سن لیتا تو یا وہ اس کو خوشگمانی میں تھا کہ اس وقت اس کے کمرے میں کس نے آنا ہے۔ اوہ پلیز سمانتھا، خودکشی جیسا عزت نفس والا لفظ تم جیسی لڑکیوں پر سوٹ نہیں کرتا، اس نے مزید کڑوے لہجے میں کہا تھا۔ کسی اجنبی لڑکی کی اتنی ہدک پر برہا جیسی حساس لڑکی تھک گئی تھی۔ اچھا تم کر لو نا، میں تو کہہ رہا ہوں جان چھوڑو میری، وہ غصے سے تیز لہجے میں بولا اور کال کاٹ کر موبائل بیڈ پر پھینکا۔ وہ غصے سے جلدی برہا نے اپنے تاثرات کو نارمل کیا اور گہری سانس لیتی اس کے کمرے کی دہلیز پر آ کھڑی ہوئی۔ شیز اس کو دیکھ کر ٹھٹکا تھا۔ یہ فائل آپ کار میں بھول آئے تھے؟ برہا نے دہلیز سے ہی اس کی طرف فائل بڑھائی۔ بھول نہیں آیا تھا، لینی یاد نہیں رہی۔ واہ کیا جواب تھا! برہا نے اس کی ڈھڑائی پر دانت پیسے تھے۔ فرق کیا ہے؟ چیر کر زیر لب بڑبڑائی تھی۔ آہا، کچھ کہا؟ شیز چونکتا نہیں تھا۔ کچھ نہیں، وہ تلملائی۔ تو پھر رکھ دو وہاں۔ اس نے اپنے شوز اتارتے ہوئے دوسری سائڈ ٹیبل کی طرف اشارہ کیا۔ برہا مرے مرے قدموں سے سائڈ ٹیبل کی طرف آئی اور فائل رکھ کر مڑی تو بیڈ پر مسلسل بجتے فون پر اس کی نظر گئی۔ سمانتھا کی کال تھی۔ شیز نے موبائل سائلنٹ موڈ پر لگایا ہوا تھا اور سمانتھا مسلسل کال کر رہی تھی۔ کیا اس لڑکی کو اپنی عزت نفس مجروح کروانے کا شوق ہے؟ کیا شیز نے اسے اس نہج پر پہنچا دیا ہے کہ اس کو اپنی عزت نفس کی پرواہ ہی نہیں؟ اور اس نہج پر لڑکی کب آتی ہے جب اس کی عزت؟ کیا شیز ایسا کر سکتے ہیں؟ خیالوں میں ہی توڑ جوڑ کرتے اس کی نظر شیز رضا پر گئی تو وہ مشکوک نظروں سے اسے ہی دیکھ رہا تھا۔ وہ گڑبڑائی۔ شاید آپ فائل رکھ چکی ہیں۔ طنز کا کوئی موقع ہاتھ سے جانے کب دیتا تھا وہ، لیکن برہا بھی اپنے نام کی ایک ہی تھی۔ وہ ہاں، میں آپ سے کافی کا پوچھنے کے لیے کھڑی تھی، اس نے بہانہ بنایا۔ کافی؟ اس نے ایک ابرو اٹھا کر کلائی میں پہنی گھڑی کو دیکھا، پھر اسے۔ اس وقت؟ میں نے جب آپ کو دیکھا ہے کافی پیتے ہوئے دیکھا ہے، مجھے لگا آپ کو اب بھی۔ برہا نے بلا وجہ کینچی کی طرح چلتی زبان کو بریک لگائی۔ شیز کی آنکھوں میں اس کے لیے حیرانی اور استفسار تھا اور ہونٹ وا کیے ہوئے تھے۔ اچھا، تو میں کیا جان سکتا ہوں آپ نے مجھے کب دیکھا ہے؟ سینے پر بازو لپیٹے وہ فرصت سے اس کی اوٹ پٹانگ سننے کے لیے تیار تھا۔ لبوں پر دبی دبی مسکراہٹ وہ پزل ہو گئی۔ وہ شاید ممانی بلا رہی ہیں، وہ جلدی سے کہتی نکلنے لگی تو شیز نے کہا، سنو، تم نے مجھے جب بھی دیکھا ہوگا مگر ڈنر سے پہلے کافی پیتے نہیں دیکھا ہوگا۔ وہ اپنے پیچھے شیز کی ہنسی سن کر پیچوتاب کھاتی نکل گئی۔ پھر اس نے وہاں سے جانے کا سوچا اور گھر کال کر کے ریان کو آنے کا کہہ دیا۔ وہ مجھ سے ایسے فری؟ وہ اپنی ہی سوچ پر استغفار کرتے ڈنر کے لیے نیچے آ گئی، مگر ڈنر میں اس کو موجود نہ دیکھ کر برہا نے سکون کی سانس لی تھی۔ کل اس کو ریان لینے آ رہا تھا۔ اروبا کی بھی بہت سی باتیں تھیں جو ختم ہی نہیں ہو رہی تھی۔ تم اتنی جلدی کیوں جا رہی ہو؟ اروبا نے منہ بسور کر گلا کیا۔ پھر آ جاؤں گی۔ وہ خود بجھی سی تھی، پتہ نہیں کیوں۔ شیز رضا سے اسے ایک انجانا سا خوف محسوس ہونے لگا۔ اچانک دروازہ بنا نوک کیے شیز رضا اندر آیا۔ برہا نے اسے دیکھ کر منہ موڑ لیا۔ وہ ایسے شخص کو دیکھنا بھی پسند نہیں کرتی تھی۔ شیز نے اس کا رخ موڑنا محسوس کیا لیکن بنا اس کو کوئی اہمیت دیے اروبا سے مخاطب ہوا۔ میری فرینڈ کی ڈیتھ ہو گئی ہے، موم پاپ سو گئے ہیں، مجھے جانا پڑے گا، تم ان کو بتا دینا صبح۔ وہ ایک سانس میں کہتا جس تیزی سے آیا تھا اسی تیزی سے کمرے سے نکل گیا۔ اروبا اس کے پیچھے لپکی۔ کس کی بھائی؟ شیز کا جواب وہ سن نہیں پائی تھی، مگر اس کا دل جس طرح ڈوب سا رہا تھا اسے وہم تھا کہ کہیں اس لڑکی سمانتھا نے خودکشی نہ کر لی ہو۔ کیا ہوا؟ اروبا کے آتے ہی اس نے بے چینی سے پوچھا۔ بھائی کی کلوز فرینڈ تھی، آج سوسائڈ کر لی ہے اس نے، اروبا نے افسوس سے کہا تھا اور وہ صدمے میں گر گئی۔ تو بالآخر شیز کی اس انا نے ایک لڑکی کی جان لے لی تھی۔
آپ اتنے بے رحم ہیں؟ ایک انسان نے ان کی وجہ سے جان دے دی اور وہ اتنے مطمئن دکھائی دے رہے تھے۔ ارے تمہیں کیا ہوا؟ روبا کی بات پر اس نے وہ مشکل خود کو تلخ ہونے سے روکا۔ رات میں وہ سونے کے لیے لیٹی تو ساری باتیں اس کے ذہن میں اثر نو گردش کرنے لگی۔ اس کو اپنی تقریروں میں بولے گئے لفظ کھوکھلے لگے، صرف لفظوں تک محدود۔ ایسے انسان کو وہ کچھ نہ کہتی۔ اگر تم ایسے کسی شخص کو سامنے دیکھ لو تو شرط لگاتی ہوں اسے تم کچھ کہہ نہیں سکو گی۔ ایک بار اس کی تقریر کے بعد اس کی کلاس میٹ نے کہا، اگر ایسا میرا بھائی ہوتا تو میں اس کے خلاف بھی ہوتی، اس کو ایکسپوز کرتی، مگر کسی لڑکی سے ایسی زیادتی برداشت نہ کرتی۔ اس دن کیسے اعتماد سے کہا تھا اسے، اپنی بات اب بھی یاد ہے۔ پھر وہ آج کیوں کمزور پڑ گئی؟ اگر وہ شیز کو توقیر اور عقیلہ کے سامنے ہی ایکسپوز کر دیتی تو اس کا ضمیر تو مطمئن رہنا چاہیے، پھر وہ مانتے یا نہ مانتے۔ اللہ نے شاید اسی لیے اس کے سامنے شیز رضا کی اصلیت آشکار کی تھی کہ وہ شیز کو اتنی سنائے کہ وہ آئندہ ایسی حرکت کسی بھی لڑکی کے ساتھ کرتے ہوئے سوچے۔ رات دیر سے سونے کے باعث اس کی آنکھ صبح دیر سے کھلی۔ ابھی وہ اپنا ناشتہ لے کر کچن ٹیبل پر بیٹھی ہی تھی کہ شیز رضا کی آواز پر اس کا ناشتے کی طرف بڑھتا ہاتھ رکا۔ وہ عقیلہ کو ڈھونڈتا وہیں آ گیا تھا۔ برہا نے اسے دیکھا، رات والی وائٹ ڈریس شرٹ اور بلیک جینس، ماتھے پر بکھرے بال۔ وہ تھکا تھکا تو لگ رہا تھا مگر غمزدہ نہیں۔ برہا اس کو دیکھ کر انجان بن گئی اور پوری طرح ناشتے میں محو ہو گئی تھی۔ وہ بھی کچن میں عقیلہ کو نہ پا کر مڑا تھا مگر کچن کے باہر ہی اسے عقیلہ مل گئی، اس لیے وہ ان دونوں کی آواز سن سکتی تھی۔ موم، میں تھوڑا آرام کر لوں، پھر واپس مجھے فیونرل کے لیے جانا ہے۔ ناشتہ تو کر لو۔ عقیلہ نے پیار سے اس کے ماتھے پر آئے بال سنوارے۔ آئی ہیو لاسٹ مائی ایپیٹائٹ موم، وہ ہلکا سا مسکرا کر کہتا اپنے بیڈ روم کی طرف بھر گیا۔ برہا کے اندر اس کی آواز سن کر ہی جوار بھاٹا پک چکا رہا تھا۔ وہ اس کا گریبان پکڑ لینا چاہتی تھی۔ کیوں کیا ایسا؟ وہ تھوڑی دیر بعد بے دھڑک اس کے کمرے میں آ کر غصے سے چلائی۔ شیز جو کچھ دیر پہلے ہی تھوڑا ریلیکس ہو کر بیڈ گراؤنڈ سے ٹیک لگا کر آنکھیں موندے لیٹا تھا، ٹھٹک کر سیدھا ہوا۔ وہ اس کے سامنے غصے سے لال ہوتی سوالیہ نشان بڑھی تھی۔ ایکسکیوز می، شیز نے حیرانی سے پوچھا۔ وہ اکھڑے تیور لیے تھوڑا آگے ہوئی۔ میں پوچھ رہی ہوں کیا قصور تھا اس لڑکی کا؟ کس لڑکی کا؟ وہ پھر سے انجان بنا۔ جس لڑکی نے آپ کی وجہ سے خودکشی کی۔ آپ نے ہی کہا تھا نا کہ جان چھوڑو میری۔ اس نے چھوڑ دی شیز رضا، سب کو آپ کی اصلیت بنا بتائے۔ وہ بھرائی آواز میں بولی۔ شیز کے ماتھے پر بل نمودار ہوئے۔ وہ اس کے روبرو چلایا، تم نے میری باتیں سنی؟ اس سے پہلے کہ میں تمہیں کچھ کہہ دوں، گیٹ لاسٹ۔ وہ بمشکل اپنے غصے پر قابو پا کر دبا دبا گھٹرایا۔ سنی بھی ہیں اور ابھی ماموں مومانی کو بتاؤں گی بھی کہ آپ کا بیٹا کسی لڑکی کی عزت اور انسانیت دونوں کا قاتل ہے۔ برہا نے بے خوفی سے اس کی آنکھوں میں دیکھ کر کہا۔ شیز نے لب بھینچے۔ برہا، تم حد سے بڑھ رہی ہو، اس نے انگلی اٹھا کر خطرناک لہجے میں وارن کیا، مگر وہ جیسے کچھ سننے کے موڈ میں ہی نہیں تھی آج۔ میں حد سے بڑھ چکی ہوں شیز رضا، آپ دیکھیے گا میں کرتی کیا ہوں، اس نے آنکھیں پونچھ کر دو بدو جواب دیا اور شیز کی برداشت کا پیمانہ لبریز کرتی جانے لگی تو شیز نے غصے میں اس کی کلائی تھامی اور اپنی طرف کھینچ لیا تھا۔ وہ اسے اپنے ساتھ کھینچتا دروازے تک لایا۔ دروازہ بند کر کے اس نے برہا کو دروازے سے لگا کر مکمل اپنے حصار میں قید کر لیا اور یہ اتنا اچانک ہوا کہ برہا شاک رہ گئی۔ اس کو اپنے اتنے قریب دیکھ کر تڑپتی اس کے سینے پر اپنے کمزور مکوں کی برسات کرنے لگی مگر شیز پر اس کا کوئی اثر نہیں ہوا۔ کیا دیکھوں؟ اب بتاؤ مجھے، شیز نے اس کو ایک جھٹکا دے کر مزید قریب کرتے ہوئے چبا چبا کر کہا۔ برہا کی روح خود کو اس کی باہوں میں قید دیکھ کر فنا ہونے لگی۔ اندر سے وہ لرز کر رہ گئی تھی مگر اس وقت اسے خود کو مضبوط ظاہر کرنا تھا۔ چھوڑیے مجھے شیز رضا، وہ مچلتی ہوئی اس کو پیچھے دھکیلنے لگی مگر نہ وہ اپنی جگہ سے ٹس سے مس ہوا نہ اس کی گرفت۔ غلط فہمی ہے آپ کو، آپ یہ چیپ حرکت کر کے مجھے روک دیں گے، اس نے شیز کے سینے کو اپنے نازک ہاتھوں سے پیٹتے ہوئے خون خواری سے کہا تھا۔ شیز نے سکون سے اس کی بات سنی اور پھر طنزیہ ہنسا، شوق سے، مگر پہلے یہ سوچ لو اس وقت تم میرے کمرے میں میری باہوں میں ہو، کسی نے تمہیں میرے قریب دیکھ لیا تو کیا سوچے گا؟ کیا تو جی پیش کرو گی میری سانسوں سے قریب تر ہونے کی؟ شیز نے جھک کر اس کے کان میں سرگوشی کی۔ اس نے نفرت سے منہ پھیر لیا مگر دور تو وہ پھر بھی نہیں ہوا تھا۔ شیز چھوڑیے مجھے، برہا نے ضبط سے لب بھینچے، اب تحمل کا مظاہرہ کیا تھا۔ اوکے، بہت جلدی مان گئی ہیں آپ۔ شیز نے اس کے بالوں کی لٹ کو انگلی پر لپیٹا اور سراہا مگر آزاد ابھی بھی نہیں کیا تھا۔ ویسے مجھے تمہیں اپنے اتنے قریب کر کے محسوس ہو رہا ہے کہ تم سمانتھا کی جگہ بخوبی لے سکتی ہو۔ شیز کے الفاظ پر اپنی حد تک سے اس کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ اب دوپٹہ اس کے کندھوں سے خود پھسلا تھا یا شیز کی انگلیوں نے گستاخی کی تھی۔ اس نے تڑپ کر شیز کی جانب دیکھا اور شیز نے پہلی بار اس کی سنہری آنکھوں کو اتنے قریب سے بغور دیکھا تھا۔ اس کی آنکھوں میں چھپے شکوے نے اس کی سوچنے کی صلاحیت سلب کر لی اور اس پر فرسوں طاری ہوا تھا۔ شیز نے اس کی آنکھوں میں کھوتے ہوئے اس کی گردن پر نرمی سے ہاتھ رکھا تھا۔ برہا اس کے لمس پر لرز گئی۔ اگلے لمحے وہ اس کی طرف جھکا اس سے پہلے کہ وہ کچھ کر پاتا۔ شیز پلیز لیو می، برہا نے سسک کر کہا۔ اس کی سسکاری پر شیز خود کی حالت پر شوق سا ہوتا اس کو آزاد کر کے پلٹا اور وہ اپنے لبوں پر ہاتھ رکھے
लड़खड़ाई थी। शीश की मदहोशी ने उसको सहमा दिया था। चली जाओ यहाँ से, शीश ने बिना उसकी जानिब देखे गुस्से से कहा। बहुत बुरे हैं आप, बहुत बुरे। वो रोती हुई वहाँ से भाग गई थी। शीश ने बेड पर बैठकर सर अपने हाथों में गिरा लिया। अपने कमरे में आकर वो बेड पर गिरकर बेतहाशा रो दी। कितनी करीब थी वो शीश के। इसे अपने वजूद से भी शीश की इस्तेमाल की परफ्यूम की महक आ रही थी। इतने करीब के शीश की खूबसूरत आंखों में वो तिल बखूबी देख सकती थी और उसके लब बिरहा जैसे अंगारों पर लौट रही थी। अगर वो कुछ कर लेता तो। उसने रोते रोते अपनी कलाई को देखा। उसकी नाजुक कलाई पर शीश की मजबूत उंगलियों के निशानात वाजे थे। उसने दीवाना वार अपनी कलाई को रगड़ा, मगर निशान भी शीश रजा की तरह ढीठ थे। उसने उठकर बैग पैक करना शुरू कर दिया। अब वो इस घर में एक लम्हा भी नहीं रुक सकती थी। उसे अपनी इज्जत नफ्स बहुत प्यारी थी। रात मेरे आनू से लेने आ गया और वो अपने दिल में ढेर सारा गुस्सा और तनफ्फुर लेकर वापस आ गई। उसकी आंख से एक आंसू बहकर उसके बालों में जज्ब हुआ तो वह गहरी सांस भरती ख्यालों से दामन बचाकर कपड़े बदलने के लिए उठ गई। वो अपने आरामदेह ऑफिस में रिवॉल्विंग चेयर पर बैठा हुआ था। कुछ सालों पहले आने वाली बहार को सोच रहा था। उसने समांथा को पार्टी में देखा था। वो उसके दोस्त की बेस्ट फ्रेंड थी, बोल्ड और बहुत खूबसूरत। वो लड़की पार्टी में मौजूद सब लड़कों की इश्तियाक नज़रों के हिसार में थी। वो अक्सर अपनी फितरत की वजह से किसी लड़की से मुतासिर नहीं होता था, मगर इसमें कुछ ख़ास बात थी। इसलिए उसने अपनी तबीयत के बरखिलाफ दोस्ती करने में पहल की थी और उनकी दोस्ती वक्त के साथ तेज़ी से परवान चढ़ी। फिर वो दोनों हर जगह साथ साथ नजर आने लगे। मगर कुछ लोग इन दोनों की भंवरा सिर्फ तबीयत से वाकिफ़ होने की बिना जानते थे ये शादी नहीं करेंगे। इनका रिश्ता महज कुछ दिनों का था। मगर अचानक उसके सेल में अंग्रेज़ी गाने की रिंगटोन ने उसको ख्यालों से बाहर निकाला। उसने सीधा होते मोबाइल देखा। घर से कॉल थी। ज़रा सा ऑफिस से वो लेट होता, घर से कॉल आ जाती थी। वो चेयर की बैग से अपना कोट उठाता ऑफिस से निकलने के लिए तैयार था। आपने बुलाया था? डिनर के बाद तोकीर ने उसे लाइब्रेरी में बहुत ज़रूरी बात करने का कहकर बुलाया। अकीला को भी लाइब्रेरी में मौजूद देखकर वो ठटका। अंदर आओ। जी। वो आकर अकीला के साथ वाली कुर्सी पर बैठा। बिजनेस कैसा जा रहा है तुम्हारा? गुड, उम्मीद से ज़्यादा अच्छा। आगे क्या करना चाहते हो? अकीला खामोशी से बैठी इन दोनों में होता मुकालमा सुन रही थी। मतलब शादी का क्या इरादा है तुम्हारा? फिलहाल तो नहीं, सोच लो, शादी की उम्र हो गई है तुम्हारी। आपको मेरी शादी की इतनी जल्दी क्यों? वो जिच हुआ। हम तो काफ़ी दिनों से सोच रहे हैं, अचानक से नहीं। ठीक, मगर वो तज़ब्ज़ब का शिकार हुआ। देखो शीश, मैं घुमाए फिराए बगैर पूछूंगा बिरहा कैसी लगती है। तकीर की बात पर एक नर्म सा लम्स उसको छू गया था। उसको अपनी उस दिन वाली बेखुदी याद आई, मगर वो संजीदगी से बोला, पागल सी। उसके लापरवाह जवाब पर अकीला ने उसे मुस्तरबाना देखा। वो इनकार क्यों कर रहा था? किस बिना पर? सॉरी, मैं वजह नहीं बता सकता, मगर वो नहीं। वो मजीद अपने खौल में बंद हुआ। क्या इसकी वजह समांथा है? अकीला ने सुबह वाली बात को सोचकर पूछा। वो गुस्से से खड़ा हो गया। समांथा, वो मेरे हलक का कांटा क्यों बन गई है? अकीला ने नाराज़गी से मुंह फेरा था और तोकीर ने गुस्से से उसको टोका। लैंग्वेज शीश, तमीज़ से बात करो। उन्होंने डपटा। मगर डैड, मेरा इंटरेस्ट नहीं है इसमें। इनफैक्ट अब तो वो शीश को अपने रूखे लहजे का एहसास हुआ तो धीमे से लब भींच कर बोला, मगर उसकी बात तोकीर ने बीच में ही रद्द की। फिर बिरहा के बारे में सोचो, बहुत प्यारी है वो। सोचकर भी मेरा जवाब ना में ही होगा, उसने ढिठाई से कहा। अकीला ने उसको जिच होकर देखा। फिर मैं चाहता हूँ तुम सोचकर इनकार करो। उन्होंने भी तुरंत कहकर बात खत्म की। शीश कुछ लम्हे उन्हें देखता रहा, फिर वहाँ से पलटा था। अरूबा को कल लेकर जा रहे हो? उन्होंने मुस्कुराहट दबाते शीश को छेड़ा था। आपकी ट्राली जाए बगैर रहेगी क्या? वो कहकर निकल गया। क्या है ये लड़का? अकीला उसके नखरों से आजिज थी। तोकीर ने हल्की सी मुस्कुराहट लबों पर सजाए किताब खोल ली थी। वो अरूबा को लेकर जिस वक्त पहुंचा शाम हो गई थी। सब घर पर ही थे। बिरहा ने अरूबा से गले मिलते हुए एक तीखी नज़र शीश पर डाली। जो समीना से सवाल सुनता उसे ही देख रहा था। उसकी हार्ट बीट मिस हुई थी और वह नफरत से मुंह फेर गई। डिनर उन्होंने एक साथ किया। वो बज़ाहिर बेनियाज बनी हर पल अपने आप को किसी की नज़रों के हिसाब में महसूस करके कुर्ती रही। उसको शीश पर नहायत गुस्सा आ रहा था। अलबत्ता लैला तो खुशी से फूले नहीं समा रही थी और अरूबा को इसी कंपनी की ज़रूरत थी। उसको अरूबा के आने की ऐसी ही खुशी होती थी और शीश तो उसका बहुत प्यारा भाई था। डिनर के बाद रेहान, न्याजी और शीश बातों में लग गए तो वो अपने रूम में आ गई। समीना ने बज़द इसरार उसे आज रात के लिए यहीं रोक लिया। इस वक्त वो रेहान के रूम में बैठा लैपटॉप पर अपना ऑफिस वर्क कर रहा था और साथ साथ बातें भी जारी थी। सुना है तो अपना बिजनेस लंदन में इस्टेब्लिश करने का सोच रही हो। इरादा तो कर लिया है, बस अब देखो क्या होता है। शायद अगले माह मेरा जाना हो बिजनेस के सिलसिले में, उसने मोबाइल पर चैट करते हुए बताया। इस साल का लंदन के लिए तीसरा बिजनेस टूर है। खैरियत? शीश ने अबरूज कही थी। रोज़ी के लिए ख्वार होना ही पड़ता है, उसने उठते हुए कहा और बाथरूम में चला गया। अचानक रेहान का सेल ब्लिंक हुआ था। कोई मैसेज आया था जो ऊपर कोई शो हो गया था। मुझे लॉन में मिलो, किसी अननोन नंबर से था, मगर बल्कि
शीश के लिए अनजान नंबर था। वो सोच में पड़ गया, कौन है ये? उसको तजस्सुस ने आ लिया। इसी वक्त रेहान बाथरूम से निकलकर मोबाइल की तरफ लपका और सेल को उठाकर जेब में डाला। शीश ने अपना लैपटॉप बंद करके रखा। कहाँ? शीश को बाहर जाते देखकर उसने सरसरी सा पूछा। ऐसे ही। वो कंधे उचकाता लॉन में आ गया। लॉन में उसको एक गुलाबी आंचल दिखाई दिया था। वो कदम कदम चलता उसके करीब आया। उसके कदमों की आवाज़ पर बिरहा ने पलट कर देखा और शीश के लबों से बेख्तियार निकला था, तुम यहाँ? शीश के दिल में कुछ था जो उसे बिरहा का यहाँ पाया जाना अच्छा महसूस नहीं हुआ। बिरहा ने उसे तीखी नज़रों से देखा और तुम यहाँ? शायद आप भूल रहे हैं कि ये मेरा घर है, उसने थोड़ी दूर हट कर कहा था, लेकिन न जाने क्यों अब वो उसे नज़रें नहीं मिला पाती थी। अलबत्ता मैं पूछ सकती हूँ कि आप यहाँ किस इरादे से आए थे? वो सीने पर बाजू लपेटती मशकूक हुई। शीश ने उसे तीखे चितूनों से घूरा। वो इसकी अंगारे बरसाती नज़रों से पहलू बचाती उसके साथ से निकलने लगी तो शीश ने उसकी बाजू दबोच कर अपने सामने किया। तुम समझती क्या हो अपने आप को? हाँ? शीश गर्राया। आपसे बेहतर इंसान जो हर लड़की पर बुरी। बिरहा एक झटके से अपना बाजू चुराती पीछे हुई थी। इससे पहले कि मजीद गोहर अफशानी करती शीश का हाथ उठाता चटाख। बिरहा ने अपने मुंह पर हाथ रखे फटी फटी निगाहों से उसे देखा। इससे पहले शीश को मजीद कुछ कह सकता वो वहाँ से भाग गई। शीश ने गुस्से से मुक्का हवा में लहराया। सुबह उसके उठने से पहले ही वो लाहौर के लिए निकल गया था। तुम्हारे पापा ने तुम्हारे लिए शीश को पसंद किया है। एक हफ्ते बाद अरूबा के वापस लाहौर जाने के अगले दिन समीना ने उसके सर पर नाश्ते की टेबल पर बम फोड़ा तो उसके हाथ से छूटकर वापस प्लेट में जा गिरा। मतलब? उसका चेहरा धुआं धुआं था। मतलब तुम्हारे मामू ने तुम्हें बहुत प्यार से शीश के लिए मांगा है और तुम्हारे पापा को भी कोई एतराज़ नहीं। लेकिन क्यों? तुम्हें कोई एतराज़ है? उन्होंने पूछा था। कोई एतराज़? मुझे बहुत से एतराज़ात हैं, उसने टेबल से उठकर तेज़ लहजे में कहा। लैला नाश्ता छोड़े उसका जारहाना रूप हैरानी से देख रही थी। मगर बिरहा, शीश भाई बहुत हैंडसम है। और लैला ने शीश की हमायत में कुछ कहना चाहा तो उसने हाथ उठाकर बोलने से रोका। विल यू शट अप प्लीज़? अभी तुम छोटी हो, इसकी अच्छी सूरत का मुझे क्या करना? उसके लहजे की तलखी पर लैला मुँह सूरते उठकर चली गई। मामा, बिरहा ने बेबसी से समीना को देखा। पहले तमीज़ सीखो और बातें जो भी एतराज़ात है अपने पापा को बताना। समीना ने तहम्मुल से कहकर बात को ख़त्म किया। वो गुस्से से बैग कंधे पर डालती घर से निकलती चली गई। वो अभी ऑफिस आया ही था कि उसका सेल बजने लगा। उसने उठाकर देखा। अमूमन वो ऑफिस टाइमिंग में कॉल अटेंड नहीं करता था, मगर कॉल अनजान नंबर से थी, इसलिए उसने कुछ देर सोचते कॉल पिक की थी। हेलो। सेल कान और कंधे के दरमियान फंसाई वो दोनों हाथों से लैपटॉप पर टाइपिंग करते हुए उसने मसरूफ़ से अंदाज में कहा, शीश रज़ा, मैं आपके नाम से जुड़ना भी पसंद नहीं करती। वो उसकी हेलो सुनते ही गर्राई। तो जोड़ना भी कौन चाहता है? उसके सुकून से कहने पर बिरहा को सुबकी महसूस हुई। न बेहतर होगा आप इनकार कर दीजिए, वरना अगर मैंने इनकार किया तो मैं सबको सच बताकर इनकार करूंगी, उसने अपनी सुबकी मिटाने के लिए तेज़ लहजे में कहा। मगर शीश का इत्मीनान काबिल दीद था। और कुछ? मैं आपके साथ ज़िंदगी गुजारने से बेहतर है मरना पसंद करूँ। वो उसके इत्मीनान पर मज़ीद तपी थी। मैं मसरूफ़ हूँ। सो? शीश ने उसकी आग बगोला हालत से हज़ उठाते कॉल काट दी थी। दूसरी तरफ वो भड़क कर रह गई। अभी वो काम में मगन हुआ ही था कि उसका सेल दोबारा गुनगुनाया। उसने कौफ से सेल को देखा और कॉल करने वाले का नाम देखकर माथे पर बल पड़े। हेलो। इस लगावट को छोड़ो, क्यों कॉल की ये बताओ? दूसरी तरफ की कुछ देर बाद सुनने के बाद उसने चिढ़कर कहा। वहाँ से जो उसको खबर दी गई वो सुनने के बाद शीश चौंक कर सीधा हुआ। ये बताने का आपका मकसद पूछ सकता हूँ? मिलने वाली मालूमात बहुत शॉक्ड सही, मगर वो बिना मुतासिर हुए तंजिया गोया हुआ। कुछ देर दूसरी तरफ से सुनता रहा और लब भींच कर कॉल कट कर दी थी। वो कुछ देर सोचता रहा, फिर नियाजी को कॉल की। ये बात उनको बताना बहुत ज़रूरी थी, वरना रस्मी अलैक्स के बाद वो शीश ने उन्हें बताया था वो शौक ट्रैक की। वो रेहान से पहली फुर्सत में पूछना चाहते थे, मगर शीश ने फ़िलहाल मना कर दिया। क्यों? उसने मेरी मोहब्बत का नाजायज़ फ़ायदा उठाया। वो मुझसे कहता मैंने उसको मना नहीं करना था। वह दिल गिरफ्तगी से बोले, आप टेंशन न लें अंकल, सब बेहतर हो जाएगा। उसने तसल्ली दी थी। मुझे तो अब बिरहा और लैला की फ़िक्र है। चलो, बिरहा के लिए तो तुम तहफ़्फ़ुज़ हो, मगर उन्होंने ऐसे कहा जैसे शादी हो चुकी हो। शीश ने सोचा कि वो बिरहा के ख्यालात से उनको आगाह कर दे, मगर फिर कुछ सोच कर चुप रहा कि कुछ हिसाब वो चुकाए। वो उसका धुआं धुआं चेहरा होते देखना चाहता था। उसने कुछ देर बात करके कॉल कट कर दी और फिर उसने मुस्कुराहट दबाते हुए तोकीर को कॉल की। हेलो पापा, मैं आपकी पागल भांजी से शादी करने के लिए तैयार हूँ, लेकिन मैं चाहता हूँ बिरहा को सरप्राइज़ मिले, इसलिए उसने हल्की सी मुस्कान लबों पर सजाए उनके सर पर बम फोड़ा और वो अपनी बात से आगाह किए। अब बताता हूँ मैं तुम्हें मेरे साथ जीना और मरना कैसे होता है। वो ख्यालों में बिरहा से मुखातिब हुआ। उसने पक्का इरादा कर लिया था, अगर नियाज़ी ने शीश के हवाले से उससे पूछा तो वो साफ इनकार कर देगी। अगर ज़रूरत पड़ी तो सच में बता देगी। अब उसको डर नहीं था,
بلکہ شیز سے تحفظ چاہیے تھا اسے کسی بھی حال میں، مگر ایک ہفتہ گزرنے کے باوجود جب نیازی نے اس سے کچھ نہ پوچھا تو وہ یہ سوچ کر مطمئن ہو گئی تھی کہ وہ وہاں سے شیز نے انکار کر دیا ہوگا۔ ہیلو برہا، میں نے کالج میں ٹاپ کیا ہے، اروبا نے پرجوشی سے بتایا۔ وہ بھی کھل اٹھی۔ اچھا، واو، اسی خوشی میں کل ڈیڈ نے پارٹی رکھی ہے۔ اچھا، گڈ۔ وہ دھیمے سے بولی۔ پھر تم آ رہی ہو نا؟ نہیں، میں وہ بضبط میں پڑی۔ اب کوئی بہانہ نہیں چلے گا، تمہیں آنا ہوگا۔ مگر اروبا کالج، میں نے کہا کوئی ایکسکیوز نہیں، تم کل آ رہی ہو بس، اروبا نے کہا اور کال کٹ کر دی۔ وہ مضطرب سے اپنے کمرے میں آئی تھی۔ وہ شیز کا سامنا کرنا نہیں چاہتی تھی۔ اس نے بے بسی سے لب کاٹے۔ پھر رات میں نیازی نے کہا کہ کل سب جائیں گے تو وہ بھی بادل نخواستہ جانے کے لیے تیار ہو گئی۔ اس نے اپنے بیڈ روم کی کھڑکی سے جگمگ کرتے لان کو دیکھا اور گہری سانس لی۔ اس کا دل نہ جانے کیوں اداس سا تھا۔ آج تو آپ بہت پیاری لگ رہی ہیں، لیلا نے آ کر اس کا ارتکاز توڑا تھا۔ وہ بوجھل سا مسکراتی مڑی اور آئینہ دیکھا۔ واقعی آج الگ ہی لگ رہی تھی، کچھ خاص۔ مومانی نے ان تینوں کا ایک جیسا ڈریس بنوایا تھا، مگر اس کا بس ذرا ہیوی اور کلر چینج تھا۔ ایکوا بلو کلر کا گھٹنوں تک آتا فراک جس پر سلور کوڑے کا کام کیا گیا تھا، سلور نیٹ کا دوپٹہ اور سلور سلک کا پلازو، اس کے ساتھ سلور گولڈن کا لائٹ سا نیکلس اور جھمکے، اس پر لائٹ سا میک اپ، بس پنک لپسٹک کو ڈارک کیا گیا تھا جو اس کے شفاف چہرے پہ بہت جچ رہی تھی۔ ہونٹوں کے نیچے ایک تل چھوٹا سا اور سنہرے بالوں کی ڈھیلی سی کھجوری چٹیاں گوند کر آگے کی طرف ڈالی گئی تھی۔ وہ سراپا اپنی مسالہ آپ تھی۔ اس نے گہری سانس لے کر آئینے سے نگاہ ہٹائی اور نیچے چلی گئی۔ یہ لو، لاریب سے بات کرو۔ وہ نیچے آئی تو نیازی نے اس کو فون پکڑایا۔ ہیلو، کیسی ہو؟ ٹھیک، اس نے لان کی سجاوٹ کو سراہتی نظروں سے دیکھتے ہوئے یکلفظی جواب دیا۔ ناراض تو نہیں ہو کہ میں نہیں آئی؟ لاریب نے پوچھا تو وہ چونکی تھی۔ یہاں کی لائف بہت ٹف ہے، ورنہ میں لازمی شریک ہوتی۔ نہیں، میں نے کیوں ناراض ہونا ہے بھلا؟ اٹس اوکے۔ وہ انجان تھی سب سے جو اس کے ساتھ ہونے جا رہا تھا۔ اوکے، بیسٹ آف لک، اپنا خیال رکھنا، انہوں نے کہا اور کال کٹ کر دی۔ وہ لاریب کی باتوں سے تھوڑی تذبذب میں مبتلا ہو گئی تھی، مگر پھر سر جھٹک کر وہاں کھڑی سجاوٹ کو دیکھنے لگی۔ یوں ہی ایک دائرانہ نگاہ سارے لان پر ڈالتے اس کی نظر اپنے دوستوں کے ساتھ کھڑے شیز رضا پڑ گئی۔ وہ نیوی بلو 3 پیس سوٹ میں بالوں کو جلد سے سیٹ کیے بہت ہینڈسم لگ رہا تھا۔ سب سے نمایاں برہا نے دل ہی دل میں اعتراف کیا کہ اگر اس کو شیز رضا کی اصلیت نہ پتہ ہوتی تو اس کے ساتھ پر وہ خود کو دنیا کی خوش قسمت ترین لڑکی سمجھتی۔ اوف، کس کو دیکھا جا رہا ہے؟ اروبا نے اس کی نگاہوں کے آگے شوخی سے پوچھا تو وہ خجل سی ہوگی۔ میں نے کس کو دیکھنا ہے بھلا؟ دیکھ لینا، آگے بہت سے ایسے مواقع آئیں گے۔ اروبا ہنوز شوخی سے بولتی اس کا ہاتھ پکڑ کر اسٹیج پر لے آئی۔ مومانی نے آگے بھر کر اس کے محبت سے تھام کر صوفے پہ بٹھایا۔ وہ ہکا بکا سی یہ سب دیکھتی اٹھنے لگی تو ماموں کی آواز پر اس پر کسی نے جیسے سور پھونکا تھا۔ شیز، آ جاؤ۔ اس نے سر اٹھا کر خونخوار نظر شیز پر ڈالی جو اپنے دوستوں کو ایکسکیوز کرتا اسٹیج پر آیا اور اس کی نظروں کو استحصائیہ دیکھتا اس کے ساتھ پورے حق سے بیٹھ گیا۔ اسے اب سمجھ آئی تھی اتنی تیاری کی، لاریب کی معذرت کی اور کچھ بھی تھا، وہ ان سب کو اپنے ساتھ کیے اس دھوکے پر معاف نہیں کرنے والی تھی۔ اس نے سرخ آنکھوں سے سمینہ کو دیکھا تو وہ کھسک کر قریب چلی گئیں اور سرگوشی میں منت آمیز لہجے میں بولی، اس وقت چپ رہو پلیز، اور جو تمہارے بڑے چاہتے ہیں کر لو۔ تماشا بنانے سے پہلے یہ سوچ لینا کہ تمہارے ماموں جان۔ بس، برہا نے سرد مہری سے ان کو ٹوکا تھا۔ وہ روحانسی ہو کر پیچھے ہوئی۔ اروبا اور کیلا انگوٹھی لے کر آئی تھیں۔ شیز نے اس کا ہاتھ پکڑا تو وہ اندر تک سلگ گئی۔ اب میری ہو کر دیکھنا ذرا کہ مرنا کیا ہوتا ہے سویٹ ہارٹ۔ شیز کی سرگوشی نے اسے آگ لگا دی۔ شیز کی استحصائیہ نگاہوں پر اس کا بس نہیں چل رہا تھا۔ شیز کو جان سے مار دے، اس نے کہنا بہت کچھ تھا مگر لب بھنچے چپ رہی۔ بس اب تم ہی پہنا دو، دیکھنے دیکھنے میں ہی دن گزارو گی کیا؟ اروبا نے شوخی سے کہتے انگوٹھی اس کے آگے کی تو سب کا کہا گونجا۔ اس نے انگوٹھی اٹھا کر شیز کے ہاتھ میں پہنائی اور سیدھی ہو بیٹھی۔ پھر پورے فنکشن میں اس کے چہرے پر مسکراہٹ دیکھنے کو سب ترس گئی۔ لیلا اور سمینہ بس یہ دعا کرتی رہی تھی کہ وہ کوئی ہنگامہ نہ کرے۔ اسی ڈر سے وہ لوگ اسی رات نہ جانے کیا کیا بہانہ بنا کر واپس آ گئے تھے۔ گھر آ کر وہ پھٹ پڑی اور اس کی بدتمیزی پر نیازی کا ہاتھ اٹھا تھا۔ وہ شیز سے بدگمان ہوتی اب سب سے ناراض تھی، حتیٰ کہ اروبا سے بھی۔ وہ کالج سے ریان کے ساتھ ایک کیفے میں آئی۔ واو، منگنی کروا لی پھر بھی خوش نہیں ہو؟ ریان نے اس کو شوخی سے چھیڑا۔ میرے وجود کو 2 حصوں میں تقسیم کر دو مگر اس شخص سے میرا نام مت جوڑو، مجھے بہت تکلیف ہوتی ہے، برہا نے تڑپ کر کہا۔ وہ سنجیدہ ہوا۔ تم انکار کر دیتی نا پھر؟ ریان نے اس کی آنکھوں دیکھ کر لب بھنچے تھے۔ کیا تھا؟ سب جانتے تھے کہ انکار ہے میرا، مگر وہ بات ادھوری چھوڑ کر چپ سی ہوگی۔ اب کیا ہو سکتا ہے؟ ایک بات تو طے ہے، میں ان سے شادی نہیں کروں گی۔ پھر؟ ریان نے کہا۔ وہ ونڈو سے باہر پرسوچ سی دیکھتی رہی اور پھر اس کی جانب دیکھا۔ ریان، تم میرے اچھے دوست ہو نا؟ اس نے کچھ سوچ کر اس سے پر امید نظروں سے دیکھا۔ کوئی شک؟ مجھ سے شادی کر لو۔ اس نے ریان کے سر پر سکون سے بم پھوڑا۔ ریان کو اس کی بات سن کر ایک دھچکا لگا۔
آر یو ان سینسز؟ اس نے سرسراتے لہجے میں پوچھا۔ اس کو شک ہوا برہا کی دماغی حالت پر، مگر وہ جانتا تھا اگر برہا نے کچھ کرنے کی ٹھان لی ہے تو وہ آخری حد تک چلی جاتی اپنی کرنے کے لیے۔ بالکل، وہ ٹھوس لہجے میں بولی۔ یہ تو طے ہے کہ مجھے ان سے شادی نہیں کرنی، وہ ایک عزم سے بولی۔ ریان نے لہجے میں تفکر سمویا۔ مگر برہا؟ انکل، کچھ نہیں ہوگا، پاپا تھوڑا غصہ کریں گے مگر پھر مان جائیں گے، وہ بے پرواہی سے بولی۔ لیکن پلیز ریان، میرا ساتھ دے دو پلیز، وہ التجائیہ بولی تو ریان نے کچھ دیر سوچنے کے بعد اس کا ٹیبل پر دھرا ہاتھ تھاما تھا اور اس میں پہنائی رنگ کو غور سے دیکھا۔ میں کل لندن جا رہا ہوں، واپس آؤں تو میں نہیں چاہتا کہ میری ہونے والی بیوی کے ہاتھ میں کسی اور کی نشانی ہو، ریان نے اس کا ہاتھ پکڑ کر مضبوطی سے کہا۔ برہا نے اس کے آخری الفاظ پر بے ساختہ مسکراتے ہوئے اسپات میں سر ہلایا۔ رات میں اس نے بستر پر مستربانہ کروٹ لی۔ ایک خوشی، عجیب سی خوشی تھی، کچھ پانے کا احساس، وہ بھی من پسند۔ اس کے لب مسکرائے، نہ جانے کیا تھی وہ، بس اچانک سے اس پر اللہ کا کرم ہوا تھا۔ پاگل، اس نے برہا کی باتیں سوچتے تکیہ منہ پر رکھا اور ہولے سے بڑبڑایا۔ اچانک اس کو برہا کے خیالوں سے اس کے فون کی بجتی گھنٹی نے نکالا تو اس نے تکیہ ہٹا کر اپنا موبائل دیکھا، خوف سے کال ڈسکنیکٹ کر کے واپس اپنی سوچوں کو برہا کے خیالوں کے سپرد کیا۔ موبائل ایک تواتر سے بج رہا تھا مگر وہ ڈھیٹ بنا پڑا رہا۔ سوری جانے من، اب تمہاری مجھے ضرورت نہیں رہی، وہ کال کرنے والی سے دل ہی دل میں مخاطب ہوا اور کال ڈسکنیکٹ کرنے کی بجائے سیل ہی آف کر دیا۔ اگلے دن ریان لندن چلا گیا۔ وہ اب ایک دن بھی شیز کے نام کو اپنے ساتھ جڑا نہیں دیکھنا چاہتی تھی، اس لیے بے چینی سے ریان کی آمد کی منتظر تھی۔ مگر 3 دن بعد اچانک اس کے سر پر ماموں مومانی نے آ کر بم پھوڑا تھا۔ وہ اس کے پیپرز کے 2 دن بعد ہی شادی کرنا چاہتے تھے۔ اس کے قدموں سے زمین نکل گئی۔ وہ ناراض تھی، ناراض ہی رہی، انکار بھی کیا مگر اس کو لگا کہ اس کے انکار پر سب گونگے بہرے بن گئے ہیں۔ البتہ اس کی شادی کی تیاریوں کے لیے لائب آ گئی تھی۔ اس نے برہا کو سمجھانے کی کوشش کی تھی مگر وہ اب بضد تھی۔ اس کو یقین تھا کہ ریان اس کی شادی سے پہلے ہی آ جائے گا اور پھر وہ اس کے سر پر بم پھوڑے گی، مگر شیز سے شادی ناممکن۔ اس کو تشویش ہونے لگی۔ شادی میں 1 ہفتہ رہ گیا تھا، اوپر سے ریان کا نمبر بن جا رہا تھا۔ وہ ٹرائی کرتے کرتے تھک گئی۔ وہ دل گرفتگی سے دن گزرتے دیکھ رہی تھی۔ پیپرز بھی بس اسی پریشانی میں دیے اور شادی سے 2 دن پہلے بہت سارا رو دھو کر سب قسمت پر چھوڑا اور چپ سادھ لی۔ ریان سے نہ رابطہ ہونا تھا نہ ہوا۔ وہ خاموشی سے شادی کی تیاریاں ہوتے دیکھ رہی تھی۔ سب اس کو سمجھا چکے تھے مگر وہ جیسے سن کر بھی بہری رہتی۔ اس کی خاموشی پر سب دل گرفتہ تھے مگر ان سب کا خیال تھا کہ اس کی بھلائی کے لیے ایسا ضروری تھا۔ مہندی کا فنکشن ہوتے ہی سب کے بے حد اصرار کے باوجود وہ اپنے کمرے میں آ گئی اور جو پھولوں سے بنے زیورات اس نے زیب تن کیے ہوئے تھے نوش نوش کر اتار کر دور پھینکے۔ اس کا دل مر رہا تھا۔ دل کو مارنا آسان نہیں ہوتا اور وہ یہی کر رہی تھی، ٹوٹ رہی تھی۔ اچانک اس کے سیل کی بیپ بجی تھی۔ کسی کا میسج تھا۔ اس نے ریان کا سمجھ کر جلدی سے سیل اٹھا کر دیکھا اور میسج کھول کر پڑھتے ہی نفرت سے لب بھینچ لی۔ کل میرے ساتھ گھٹ گھٹ کر جینا ہے سویٹ ہارٹ، سو تیاری کے ساتھ آنا۔ شیز کی بے باک جملے پر اس کے گال تپ اٹھے تھے۔ وہ اپنا غصہ ضبط کرتے ہوئے روحان سی ہو گئی۔ وہ اس کا جارحانہ روپ کیسے بھول سکتی تھی؟ کیا وہ کسی کے ارمانوں کے قاتل کے ساتھ رہ سکتی تھی؟ بالکل نہیں، مگر اب شیز ہی اس کا مقدر تھا۔ وہ شیز کے کمرے میں اس کی بیوی کی حیثیت سے موجود تھی۔ مومانی اور عروبہ اس کو ابھی چھوڑ کر گئی تھی۔ اس کا سنجیدہ برتاؤ مامی کو تشویش میں مبتلا کر رہا تھا۔ وہ یہ تو جانتی تھی کہ برہا ایسی نہیں، مگر اسے ہوا کیا تھا یہ عروبہ بخوبی جانتی تھی۔ مگر شیز نے فی الحال اس کو برہا سے کچھ بھی کہنے سے منع کیا تھا، اس لیے لب بھینچ کر اس کا خوش رویہ برداشت کرتی رہی۔ اسے کمرے کے بیچ میں کھڑے ہو کر سر اٹھا کر دیکھا تھا۔ اس کمرے کی تینوں گلاس والز تھیں جن پر دبیز رائل بلو پردے پڑے ہوئے تھے۔ کمرے میں لال گلاب سے قالین بالکل چھپ گیا تھا اور اس کی مہک ہر چیز پر فسون طاری کر رہی تھی۔ اس نے ذرا سا رخ پھیر کر گول بیڈ پر بھی لال گلاب کی پتیوں کی بہار دیکھی اور سلگ اٹھی۔ یہ اسٹیج نہیں تھی، صرف اس کے لیے انگاروں کا بستر تھا۔ اس کو اس جگہ سے وحشت ہونے لگی۔ اس کو لگا اس کا دم گھٹ جائے گا مگر وہ زندہ تھی۔ خود کی عزت نفس مار کر بھی وہ زندہ تھی۔ اچانک دروازے پر کھٹکا ہوا۔ وہ آہٹ پر مڑی۔ شیز پورے استحقاق کے ساتھ بیڈ روم میں قدم رکھ چکا تھا۔ اس کے لبوں پر تنزیہ اور فتح پا لینے والی مسکراہٹ تھی، آنکھوں میں چمک۔ بیڈ روم میں قدم رکھتے ہی جیسے وہ پورے حق کے ساتھ اس نے برہا کو دیکھا تھا، ایک لمحے کو اس کی دھڑکن رک سی گئی۔ برہا نے نہ جانے کس احساس کے تحت نظر جھکا لی۔ وہ اپنا بلیک کوٹ صوفے پر پھینکتا ہوا اس کے بالکل قریب آیا اور برہا نے نفرت سے لب بھینچے۔ "یو آر لوکنگ سو بیوٹیفل"۔ شیز کی گمبھیر سرگوشی نے اس کے دل کے تار چھیڑنے کی بجائے اس کو سلگھا دیا تھا۔ اس کی بے باک نظروں سے الجھتی وہ تپی تپی کھڑی تھی۔ اس کی تحسین کا کوئی جواب دیے بنا لب بھینچ لیے۔ شیز نے مسکرا کر اس کی طرف ہاتھ کیا۔ ارادہ اس کے خوبصورت چہرے پر آتی آوارہ لٹ سے چھیڑ چھاڑی کا تھا، مگر وہ اس کا ہاتھ جھٹک کر پیچھے ہوئی اور نفرت سے اسے دیکھا۔ "ڈونٹ ٹچ می شیز، ورنہ خود کو مار لوں گی"۔
शीश उसकी बात पर हंसता हुआ पलट कर बेड पर जाकर बैठा और बगौर उसका जायजा लिया। मैरून कामदार लहंगे में मैरून सॉफ्ट नेट का कामदार दुपट्टा सर पर था, जिसका एक पल्लू आगे और एक पीछे गिरा हुआ था। दुल्हन वाले मेकअप पर गुस्से से तमतमाते गाल और आंखों में बेबसी भरी हल्की सी नमी थी। चीज उसको अपनी दस्तरस में सोचकर मैं सुकून महसूस कर रहा था। उसे अच्छा लग रहा था बिरहा को यूं सुलगते देखकर। तुम्हें क्या लगा तुम कीमती हो जिसको पाने के लिए मैं मरूंगा? तुम इतना बेवकूफ़ाना सोच भी कैसे सकती हो? वो इस्तेज़ाइया अंदाज में गोया हुआ था। बिरहा का दिल किया कि उसको आग लगा दे। जानती हूँ, हवस थी ना मैं आपकी, वरना मैं आप जैसे इंसान से मोहब्बत या किसी अच्छे जज्बे की उम्मीद ही नहीं करती। मगर याद रखिएगा, शीश मर जाऊंगी मगर आपको करीब नहीं आने दूंगी। हाँ, कह सकती हो जो भी, मोहब्बत होगी भी क्यों तुमसे। इस रूम का ये बेड भी तुमसे बहुत ज़्यादा कीमती है। शीश ने कंधे उचकाते बेड पर नरीम दराज होते उसका अहानत से चेहरा धुआं धुआं होते देखा। तो पूछ सकती हूँ, आपने मुझे अपनी आला ज़िंदगी में शामिल ही क्यों किया? बिरहा ने चबा चबा कर पूछा था। काश न्याजी अपने लाडले को इस वक्त देख लेते, तब बिरहा की नाराज़गी उनको बजा लगती। मगर इनफैक्ट तुम मेरी ज़िद थी, बस ज़िद। शीश ने अपने इसी तंज़िया अंदाज में चोट की थी इस पर। अब मेरे साथ जी कर देखना। हाँ, ज़िद बनाकर तुम्हें अपनी ज़िंदगी में शामिल किया है, वरना अपनी हैसियत तुम जानती हो। वो उठा था और सुकून से कहते सोफे पर से कोट उठाया, फिर खुद ही हंसते हुए मुड़ा। बेचारे मेरे और तुम्हारी मम्मी पापा, वो तो जानते ही नहीं कि तुमने तो कॉल करके मुझसे शादी करने की हामी नहीं भरी थी, और वो नाराज़ होकर इनकार तो तब करती ना जब तुम राज़ी होती। क्यों बिरहा? वो इस पर अचानक इंकशाफ करके उसे दाद चाह रहा था। उसकी आंखें सदमे से फैलती गई। तो यानी ये आपने किया? आपने मेरी नाराज़गी और मोहब्बत का झूठ बोलकर, मैं भी कहूँ को मेरे इनकार को खातिर में क्यों नहीं ला रहा? वो सदमे से तोड़ तोड़ कर लफ्ज़ अदा कर रही थी। कैसे होता जान, सब आ गए थे ना मेरी बातों में। वो फातिहाना अंदाज में मुस्कुराया। और हाँ, सिर्फ मोहब्बत का झूठ बोला था और कॉल करके हाँ करने का। नाराज़ तो तुम पहले ही थी। उसने कंधे उचकाते हुए सरसरी अंदाज में कहा। आई हेट यू। वो सुर्ख मतवर आंखों से उसकी तरफ देखकर बोली और ड्रेसिंग रूम में चली गई। आधे घंटे बाद कपड़े बदल कर मतवर्रम आंखें लिए बाहर आई। शीश अलमारी में खरा दराज से कुछ निकाल रहा था। वो नफरत से मुंह फेरती बेड की दूसरी तरफ चली आई और बेड पर से पत्तियां नीचे गिराने लगी, क्योंकि उसका सर दर्द से फटा जा रहा था। उसे सोना था बस। शीश मुड़कर कदम कदम चलता उसकी तरफ आया। वो लड़सता दिल लिए बज़ाहिर अपने काम में लगी हुई थी, क्योंकि वो जितनी भी मज़ाहमत करती शीश के सामने हार जाने का डर था। उसके हाथ कब कपा रहे थे। शीश ने करीब आकर उसके आगे कुछ तस्वीरें फेंकी थी। हर तस्वीर में शीश के साथ लड़की थी। बिरहा ने सुलग कर इन तस्वीरों को और फिर शीश को देखा। तुम्हारी मुंह दिखाई। वो जान जलाने में माहिर था, इसलिए उसके तपन से फाज उठाते हुए वहाँ से चला गया। बिरहा ने नफरत से तस्वीरों समेत बेडशीट को भी रौंद डाला। अगले दिन वो सोकर उठी तो शीश रात की तरह ही कमरे से गायब था। उसने बोझल सी सांस ली। उसे गुस्सा आ रहा था शीश पर कि वो अपनी जिद के लिए इस हद तक झूठ बोल गया था, और वो कितने दिनों से अपने लोगों से नाराज़ थी जो उस पर जान चिरकते थे। वो शर्मिंदा सी हुई। वो भी तो गलत फहमी का शिकार थे और उसकी मोहब्बत में कर रहे थे। शीश ने न जाने क्या क्या कहा होगा, ऐसा जो वो कुछ सुनने को तैयार ही नहीं थे। और रेयान को क्या कहूँगी? उसने सोचा। वो मुझे बेवफा? नहीं नहीं, वो जानता है हमारे दरमियान ऐसा क्या था जो मैं बेवफा कहलाऊँ, और वो खुद ही नहीं आया। सोचते सोचते तैयार होने के लिए उठ गई। उसको एहसास हो गया था उसके घर वालों की कोई गलती नहीं, तो क्यों अपने अमल से उनको तकलीफ दे। वलीमे के बाद वो घर आ गई। तन्हाई मिलते ही समीना और नियाजी से माफ़ी मांगी। दोनों अचानक से खिल उठे। रेयान नहीं आया पापा? बिरहा ने बातों बातों में पूछा तो नियाजी ने लब भींच ली और शीश को देखा जिसके माथे पर बल आ गए थे। आंखों में कुछ ना कहने वाली तनबी, लेकिन कोई बात तो बनानी ही थी। तो सरसरी सा बोले, वो लंदन में है, मेरी बात हो गई थी उससे, मगर वो शादी में क्यों नहीं आया? उसने एक और नुक्ता निकाला। बेटा तुम शीश की परवाह मत करो, उन्होंने उस लहजे में कहा कि बेटा तुम शीश की परवाह करो। उन्होंने इस लहजे में कहा था कि वो बहुत कुछ कहने के बावजूद भी चुप होकर रह गई और शीश की बात पर लब भींच लिए। मगर उसके लिए शीश जैसे इंसान के साथ रहना मुहाल था, इसलिए उसने सोचा वापस जाकर मामू को एतमाद में लेकर सब बता देगी। बिरहा को यकीन था वो उसको ज़रूर समझेंगे, उससे प्यार भी तो बहुत करते थे, मगर शीश के साथ नहीं रहेगी। हेलो। शीश ने उसके कमरे में झांका तो लैला नम आंखों से तस्वीर लिए बैठी थी। शीश के कमरे में आते ही तस्वीर को तकिए के नीचे छुपाया और मुस्कुराने की मकदूर भर कोशिश की, लेकिन शीश की चील जैसी निगाह से वो तस्वीर छुपी न रह सकी। जी भाई, वो फीका सा मुस्कुराई। वैसे ये तस्वीर वाला तरीका पुराना हो गया है जो रेयान की तस्वीर छुपाई है। मामला बताओगी मुझे क्या है? शीश के सहने सुकून से कहने पर लैला ने घबरा कर उसे देखा। रेयान? वो बुखलाई। रेयान की तस्वीर नहीं तो? उसने झूठ बोलते हुए नजरें चुराई। शीश ने उसे बगौर देखा और उसके सामने बेड पर बैठ गया। लैला मुसलसल उससे नजरें चुरा रही थी। झूठ मत बोलो, बताओ याद आ रहा है वो?
शीश ने उसके हाथ को नरमी से थाम कर पूछा। लैला ने वो मुश्किल आंसू छुपा कर शर्मिंदगी से इस बात में सर हिलाया। कॉल कर लो, सिंपल। उनका नंबर मुसलसल बंद है। मैं शादी से बहुत पहले से ट्राई कर रही हूँ। वो बेबसी से मिनमिनाई तो शीश फीका सा मुस्कुराया। अब ट्राई करो, ऑन हो गया है, उसने कहा। आपको कैसे पता? आपकी बात हुई थी उनसे? वो बेताबी से बोली थी। शीश अंदर ही अंदर रेयान पर खोल रहा था। वैसे मैं हैरान हूँ कि तुम रेयान। शीश वाकई में सदमे के जरिए से था। उसने सदमे को हैरानगी का नाम देकर लैला को इत्मीनान में लेकर पूछा। हैरानगी क्यों? आप जब यहाँ आए थे अरूबा को छोड़ने तो आपने मेरा मैसेज पढ़ लिया था ना? रेयान ने मुझे बताया है। मैं उसी वक्त से आपसे बहुत शर्मिंदा हूँ, उसने शर्मिंदगी से ठहर ठहर कर कहा। शीश को वो मैसेज याद है। यानी वो मैसेज बिरहा ने नहीं, लैला ने किया था। उसके अंदर तमानियत की एक लहर दौड़ गई। कैसे हैं वो? लैला ने बेताबी से पूछा। वो कुछ देर सोचता रहा, फिर जैसे कुछ तय कर लिया हो। तुम्हें कुछ दिखाऊं तो प्रॉमिस करो तुम मजबूती से काम लोगी। शीश ने रेयान के नाम से उसकी आंखों में जलती जोत को हमदर्दी से देखकर उसके हाथ को पकड़ा और नरमी से गोया हो। मगर शीश भाई ऐसा क्या है? लैला ने सरसराते लहजे में पूछा था और नासमझी से शीश को देखा, जो अपने सेल पर कुछ टाइप करने के बाद सेल का रुख उसकी तरफ किया था। और लैला की नज़रें हैरत और शिद्दत गम से फैलती चली गई। वो वहाँ अपनी वाइफ को डिवोर्स देने गया है। शीश ने उसके सर पर धमाका किया और रेयान पर उसका एतमाद चकनाचूर होकर रह गया। वो बिखर गई। बिरहा कमरे में आई तो शीश के कंधे से लगी रोती हुई लैला को देखकर बुरी तरह सुलग उठी और मशकूक हुई। क्या हुआ इसे? शीश ने उसको देखकर सुकून से लैला को सीधा किया और उसके आंसू पूंछे थे। वो यकसर बिरहा की बात को नज़रअंदाज कर गया। मुझे मेरी प्रिंसेस रोते हुए अच्छी नहीं लगती, अपने ही रोना। शीश ने नरमी से उसके आंसू साफ करते प्यार से उसके सर पर चपत लगाई। उसको हल्के से अपनी खूबसूरत मुस्कुराहट से नवाजता बिरहा को यकसर नज़रअंदाज करके कमरे से निकल गया। बिरहा ने जाते हुए शीश को कीना तो उस नज़रों से देखा और लैला के रोने पर मशकूक होकर उसके पास आई। क्या कह रहे थे शीश? और रो क्यों रही हो तुम? वो मुझे आपकी कमी बहुत महसूस होती है ना, तो मैं सैड हो गई थी। उन्होंने कहा, फिक्र मत करो, मैं बिरहा को हर मंथ तुमसे मिलवाने ले आया करूँगा। लैला ने बात बनाकर नज़र चुराई और उसके कुछ कहने से पहले ही कमरे से निकल गई। हाय, ऐसे नसीब मेरे कि आपने खुद कॉल की। वो शीश के कॉल करने पर झूम उठी थी। मैंने सिर्फ इस बात के लिए कॉल की है कि अपने एक्स हस्बैंड को बता दो कि मैं उसे छोड़ने वाला नहीं। अब शीश ने लब भींच कर मुश्किल गुस्सा कंट्रोल किया। ओके, मैं कह दूंगी, मगर कभी मिलो तो। वो इतरा कर लोफराना बोली थी। हाँ, लगता है तुमसे मिलना पड़ेगा। 2 सालों में तुम कैसी हो गई हो? वनीम तंजिया बोला था। बिरहा जो भी कमरे में आई थी उसके आखिरी लफ्ज़ सुने थे। न जाने क्यों वो बुरसी गई। अजीब सी बेसुकूनी ने आ घेरा था उसे। उसी वक्त शीश कॉल डिस्कनेक्ट करके मुड़ा था। बिरहा की आंखों की बेचैनी उससे छुपी न रह सकी। वो उसकी आंखों में देखने से गुरेज करती वार्डरोब की तरफ बढ़ी थी। बैग निकाल कर बेड पर रखा और वापस कपड़े निकालने के लिए मुड़ी तो मोबाइल में मुनहमिक कमरे से निकलते शीश से टकराई थी। शीश ने उस नाजुक सी गुड़िया को अपनी मजबूत बाहों का हिसार दिया। एक लम्हे में बिरहा के गाल तमतमा उठे। जब शीश ने उसे यूं ही थामते हुए उसके गालों पर झूलती लिट को पीछे किया। करीब आने की नई ट्रिक है क्या? असली लहजे में कहकर उसका खून जला गया। बिरहा उसकी बाजू में मचली। आपकी तरह ड्रामे नहीं आते मुझे, अपनी तरह समझना भी छोड़ दीजिए। वो तरखी मचलने से लिट दोबारा उसके चेहरे पर आ गई। यानी तुम इकरार कर रही हो कि तुमने ड्रामा नहीं किया, बल्कि मर्जी से मेरे करीब आई हो? शीश ने तुरंत कहा तो बिरहा का दिल हल्का सा मिसबीट हुआ था। आपकी तरह नहीं हूँ मैं कि खुद को मजलूम साबित करके कुछ भी। वो मजीद बोल रही थी कि शीश ने उसकी बात काटी। मजलूम तो हूँ मैं, देख लो, इतने करीब हूँ और कुछ नहीं कर सकता। वो हल्का सा उसकी तरफ झुकता सरगोशी कर गया। बिरहा अंदर तक झुंझुना उठी। छोड़िए मुझे, लफ्ज़ घबराहट में टूट कर अदा हुए थे। शीश उसको बाहों में लिए सुकून से खड़ा था और उसकी कुर्बत से वो अब गुस्सा कम, खौफजदा ज़्यादा थी। शीश उसकी इल्तिजा को नज़रअंदाज करके उसके एक हाथ को अपने लबों से लगा गया। मैं चाहता हूँ तुम्हारे इतना ही करीब आऊँ जितना तुम इजाज़त दो। मैं कभी तुम्हारी इजाज़त के बिना हाथ नहीं लगा सकता, क्योंकि मैं नहीं चाहता तुम हर्ट हो मेरी वजह से, मेरी कुर्बत से। लेकिन जितना आप करीब आई हो, इतना तो मैं तुम्हें महसूस करना चाहता हूँ ना। वो ज़ुमानवियत से कहता झुका था और दोबारा उसकी गाल पर गिरी लट को लबों से धकेलता पीछे ले गया। बिरहा ने उसके लम्स पर सिमट कर उसको पीछे करना चाहा था, मगर अब वो उसके माथे पर झुका था और बिरहा की सांसें रुक गई। इससे पहले कि वो और मजीद पेशकदमी करता दरवाजे पर दस्तक हुई। बिरहा अपने ख्याल से बुरी तरह बाहर निकली और पलट कर मुड़ी। शीश अभी भी बैकग्राउंड से टेक लगाए अपने मोबाइल में ही लगा हुआ था। उफ, क्या हो गया है मुझे? बिरहा ने खुद के ख्यालों पर झुंझलाते हुए खुद कलामी की। अब दरवाजे पर कोई तीसरी चौथी दस्तक हुई थी। अब खोल भी दो, ऐसा कोई सीन नहीं हो रहा जो दरवाज़ा खोलने में टाइम लगे। यह ऐसा फील करवाना है तुमने लैला को? शीश के बेबाक लहजे पर उसका रंग उड़ा था। लब भींचकर उसने शीश का तन सहा और उसके मुंह की तरफ गुस्से से शर्ट फेंकती दरवाज़ा खोलकर बाहर निकल गई। पीछे शीश के लबों को धीमी सी मुस्कान ने छुआ था।
शाम में वो वापस आ गई और तोकीर से बात करने ना करने के ख्याल के दरमियान फंसी हुई थी। शीश सुबह जाता और रात में ही वापस आता। बिरहा को उसका होना बहुत तकलीफ देता था, मगर अब उसको शीश की मसरूफियत की वजह से शीश का होना ना होना महसूस ही नहीं होता था। मगर उसके अंदर कहीं ये एहसास ज़रूर था कि वो शीश की ज़िद और हवस के नतीजे में यहाँ मौजूद थी, ना कि उसकी मोहब्बत और इज़्ज़त बनकर। दिन यूं ही अपनी इज़्ज़त नफ्स को मारते गुजर रहे थे। शीश के तंज भरे शादी के रात वाले अल्फाज उसके दिल में शीश के लिए पनपती मोहब्बत को बढ़ने से रोक देते थे, मगर शीश की सहरंगेज शख्सियत से वो खुद को बचाने में हलकान हो रही थी। वो इस पर कोई तंज नहीं करता था, ना कोई और बात। हत्ता कि शीश ने अपने हकूक़ के नाम पर उसका हाथ भी नहीं पकड़ा था। बस अपने ऑफिस में मसरूफ़ रहता। वो उसकी नज़रअंदाजी पर अजीब सी बेसुकूनी महसूस करने लगी और ये एहसास भरता तो वो खुद के अज़म से नज़र चुरा कर बेड को देखती, जो शीश की नज़रों में उससे ज़्यादा कीमती था। इन्हीं दिनों उसको पता चला कि रेयान वापस आ गया है और न्याजी ने उसको उसकी जायदाद का हिस्सा देकर घर से निकाल दिया था। वो न्याजी और रेयान के दरमियान नाचाकी की वजह जाने बिना रेयान से हमदर्दी रखती थी, इसलिए उसने रेयान को कॉल की, मगर काफ़ी बेल जाने के बाद भी उसने उठाया नहीं। वो उसका गुस्सा जायज़ समझती थी, मगर रेयान की बचपन की दोस्त थी। वो जानती थी कि वो उसे मना ही लेगी। वो बेडशीट की सिकने से ही कह रही थी कि अरूबा भागती हुई है। बिरहा, तुम्हारा रिजल्ट आ गया है। अरूबा की पुरजोशी पर उसने धड़कते दिल से पूछा, क्या? पास तो हो गई हूँ ना मैं। उसके लहजे में खदशा था। वो आजकल ज़हनी तौर पर इतनी मुंतशिर थी कि उसको याद ही नहीं रहा था कि उसका रिजल्ट है आज। आपने BSc फर्स्ट डिवीज़न से क्लियर कर लिया है। अरूबा ड्रामाई अंदाज में कहकर उसके हैरान और मसरूस करती गले से लग गई। बिरहा शायद शादी के बाद अपनी पहली बार इतना खुश हुई थी। अच्छा, भाई को बता दें, अपनी खुशी उनके साथ शेयर करें, उनको अच्छा लगेगा। अरूबा ने शोफी से कहा तो वो ठटकी, शीश को बताना है? वो मुतज़ब्ज़ब हुई। मेरा सेल पता नहीं कहाँ है। उसने बहाना बनाना चाहा। ये लो, मेरे सेल से कर लो, बल्कि मैं खुद कर देती हूँ। अरूबा ने उसके बहाने को खातिर में न लाते कॉल की शीश को और स्पीकर ऑन करके मुस्कुराहट दबाई। जैसे जैसे बेल जा रही थी वो अपनी तेज़ तेज़ होती धड़कनों को शुमार कर रही थी। हेलो। तीसरी बेल पर शीश की गंभीर आवाज़ एयरपीस पे उभरी तो उसने खुश्क होंठों पर जुबान फेरी। अरूबा ने उसको कुछ बोलने के लिए घूरा था। वो मेरा रिजल्ट आया है आज। फर्स्ट डिवीज़न से टॉप किया है मैंने कॉलेज में। बिरहा ने अटक अटक कर कहा। अरूबा ने उसके अंदाज पर हंसी दबाई। वाह, तवक्का के बरखिलाफ हो गया ये तो। वो सुकून से बोला था। अरूबा की हंसी छूट गई। बिरहा ने खज्जल सी होकर कॉल काटना चाहिए कि उसकी गंभीर आवाज़ फिर कमरे में गूंजी। मजाक कर रहा था जान। बिरहा चिंपी और अरूबा ने वो मुश्किल हंसी दबाई। कॉन्ग्रेचुलेशन स्वीट हार्ट। बिरहा की गाल उसके अंदाजे तहातुब पर तमतमा उठे। ऊपर से अरूबा की पुरशोक हंसी उसकी पलकें बोझल हो गई थी। मगर अगर वो ड्रामा कर रहा था तो कमाल का अदाकार था। नाराज़ हो गई हो? क्या ख्याल है, मनाने आ जाऊँ? शीश ने मजीद उसको अपने लफ्ज़ों से मुश्किल में डाला। वो धड़कते दिल के साथ बेडशीट छोड़ ब्लश करती कमरे से ही निकल गई। लाउंज में आओ। वो किचन में खड़ी सलाद बना रही थी कि पीछे शीश की गंभीर आवाज़ पर उसका हार्ट अटक कर रुका। हार्ट बीट मिस हुई थी। आ रही हूँ, वो पलटे बगैर बोली। 3 मिनट तक उसको यूं ही काम में मुनहमिक देखकर उसका सब्र का पैमाना लबरेज हुआ। आ रही हो या उठा कर ले जाओ? शीश की बात पर बिरहा के गाल तमतमा उठे। उसने शुक्र किया कि इस वक्त वो किचन में अकेली थी। आ रही हूँ, उसने कहकर जान चुरानी चाहिए। उसको यकीन था कि शीश अब चला जाएगा, मगर शीश ने आगे बढ़कर उसकी कलाई थामी और नरमी से खींचता हुआ लाउंज में ले आया। वो न जाने क्यों कठपुतली बनी उसके साथ खींचती चली गई। लाउंज में पहुंचकर वो उसको सेंटर टेबल के पास लाया। सेंटर टेबल पर एक बड़ा सा केक रखा था जिस पर उसकी मंगनी की तस्वीर बनी हुई थी और मुबारकबाद के साथ वो खूबसूरत सा केक। बिरहा हैरान हुई। वहाँ तो अकीला और अरूबा तीनों मौजूद थे। सबके चेहरे खुशी से तमतमा रहे थे। बिरहा को खुशगवार एहसास ने छुआ। उसने नज़र बजाकर शीश को देखा। अपने ऑफिस वाली हुलिये में टाई की नॉट ढीली किए वो बाजू कोहनियों तक फोल्ड किए हुए वो किसी की कॉल सुन रहा था। बिरहा ने नज़रें चुराई। केक कट करो। शीश पॉकेट में मोबाइल रखता उसके साथ आ खड़ा हुआ और उसके हाथ में केक कटर पकड़ाया। उसकी परफ्यूम उसके हवासों पर हावी हुई तो वो तेज़ी से धड़कते दिल के साथ उससे थोड़ी परे खिसक कर खड़ी हो गई। कपकपाते हाथों से छुरी को पकड़ा। शीश ने छुरी मुकम्मल उसके हाथ में देने के बजाय उसका हाथ अपने हाथ में थाम लिया और केक की तरफ झुका तो मकान की अंदाज में वो भी जैसे उसकी पाबंद होकर झुकी। शीश तकरीबन उसके साथ मस हो रहा था और वो अपनी मुंतशिर धड़कनों को संभालती हलकान। मुबारक हो हनी। केक काटते हुए शीश की सरगोशी और सांसों की आंच से उसकी कान की लो सुर्ख हुई। वो जल्दी से सीधी होकर शीश से रुख फेर गई। बिरहा, लैला कॉल कर रही है। अरूबा ने आकर उसके हाथ में उसका सेल दिया था। कुछ देर वो उससे बातें करती रही, फिर मोबाइल लाउंज में ही रख कर किचन में आ गई। हनी। शीश की सरगोशी को सोचते उसके लब पहली बार शीश की किसी बात पर मुस्कुराए थे। इस लम्हे वो शीश को उन कोताहियों को भुला बैठी थी जिसकी बिना पर वो उससे नफरत करती थी।
بھابھی آپ کو بھائی روم میں بلا رہے ہیں۔ عروبہ نے آ کر اطلاع دی تو وہ جھنجھنا اٹھی۔ تیزی کے ساتھ دھڑکتے دل کو ڈپٹتی کمرے میں آئی تو شیز کی آنکھوں میں دیکھنے سے گریز کیا۔ آج شیز کچھ الگ سا لگا تھا اسے، یا اس کے جذبات تبدیل ہو رہے تھے۔ شیز اس کا سیل بیڈ پر پھینک کر ماتھے پر بل لیے اس کے سامنے آیا۔ تمہارے موبائل پر ریان کی کال کیوں آ رہی ہے؟ شیز کے تپے تپے لہجے پر برہا کے انوکھے احساس نے اسے خیرآباد کہا اور اسے یاد دلایا کہ وہ شیز ہے جو محبت کر ہی نہیں سکتا اور جو اس کے ارمانوں کا قاتل ہے۔ اس کے لہجے میں اپنے لیے شک دیکھ کر وہ تلملائی۔ کزن ہے وہ میرا شیز، اس نے احتجاجاً کہا۔ جو تھا پہلے تھا، اب تمہارے سارے رشتے مجھ سے جڑے ہیں، سمجھی؟ وہ انگلی اٹھا کر بولا تو برہا نے لب بھینچے۔ کس رشتے کی بات کر رہے ہیں آپ؟ ہاں، میں بحث نہیں چاہتا ہوں، بس آئندہ ریان تمہیں کال نہ کرے۔ اس نے برہا کی بات کاٹ کر سختی سے کہا۔ میں آپ کی پابند نہیں ہوں، وہ ترخی، لیکن مجھے اتنا پابند کرنے میں وقت نہیں لگے گا۔ وہ اس کی آنکھوں میں دیکھ کر سرد مہری سے بولا اور کمرے سے نکل گیا۔ پیچھے وہ بھننا کر رہ گئی۔ میں بہت برداشت کر رہا ہوں ریان، بٹ اب نہیں۔ شیز کا بس نہیں چل رہا تھا کہ ریان کے پاس پہنچ کر اس کا گلا دبا دے۔ برہا کو کال مت آئے، ورنہ تمہاری بیوی نے خود مجھے کال کی تھی، ریان نے ناک سے مکھی اڑانے والے لہجے میں کہا۔ شیز نے لب بھینچے۔ اور بائی دا وے، اگر میں نے آپ کی بیوی کو بتا دیا نا کہ آپ نے اس کا سودا کیا تھا مجھ سے، تو ڈیم اٹ، تم سے بچانے کے لیے کیا تھا جو بھی کیا تھا۔ شیز دھارا۔ چلو جو بھی ہو، وہ یقین کرے گی کیا؟ تم تو اس کی نظر میں پہلے ہی۔ وہ بات ادھوری چھوڑ کر خباثت سے ہنسا۔ شیز نے بھنا کر کال کاٹ دی۔ اس کو اب ڈر تھا کہ وہ برہا کو کچھ الٹا سیدھا نہ بتا دے، اس لیے پہلے اس نے ایک کال کی اور وہاں سے مطمئن ہونے کے بعد تو کیر کے آفس کی طرف بڑھ گیا۔ شام میں وہ لان میں چائے لے کر آئی تو شیز کو دیکھ کر اس نے خفگی سے منہ موڑا۔ وہ ابھی تک خفا تھی اس سے۔ شیز نے اس پر شک کر کے اپنی کوتاہیوں میں ایک اور اضافہ کیا تھا، وہ کیسے بھلا دیتی؟ تو کیر اور اکیلا کو چائے پکڑانے کے بعد اس نے مروتاً شیز کے لیے بھی چائے بنائی اور اس کے آگے کی تو وہ کندھے اچکاتے اس کو تپا گیا۔ جانتی ہو، کافی پیتا ہوں میں۔ اس کا مقصد محض ستانا تھا۔ برہا نے ایک نظر تو کیر اور اکیلا کو دیکھا۔ وہ اپنی باتوں میں لگے تھے پھر بھی۔ لیکن اب میں نے بنا دی ہے تو پی لیجیے۔ برہا نے حتی الامکان اپنے لہجے کو نرم بنا کر کہا، مگر شیز اپنے موقف سے نہ ہٹا۔ تو کافی بھی بنا دو، ٹائم کتنا لگتا ہے؟ شیز نے ترنت کہا۔ وہ مامی ممانی کی موجودگی کا لحاظ کر دی، ٹیبل پر کپ رکھتی کچن میں آئی۔ کافی بناتے ہوئے وہ بھی غصے سے ابلتی رہی تھی۔ 10 منٹ بعد کافی لے کر لان میں آئی تو شیز کو مزے سے چائے پیتے دیکھ کر اس کا دل کیا وہ گرم گرم کافی شیز کے سر پر انڈیل دے۔ کافی؟ پاس آ کر اس نے لٹھ مار لہجے میں کہا اور کپ اس کی نظروں کے بالکل سامنے کیا۔ تم اتنی دیر میں لے کر آئی ہو، میں نے چائے ہی پی لی۔ اس کے جواب نے برہا کو روحانسا کر دیا۔ بس کرو شیز، کیوں خام خواہ میں تنگ کر رہے ہو؟ اکیلا نے اس کی رونی صورت کو دیکھ کر شیز کو ڈھپٹا۔ جاؤ بیٹا، تم جا کر پیکنگ کرو اپنی۔ اکیلا نے برہا کو محبت سے پچکارا۔ کہاں جانا ہے؟ اس نے حیرانگی سے پوچھا۔ ہنی مون پر۔ شیز اس کے ساتھ سے سرگوشی کرتے اس کے سانس کو منتشر کر گیا۔ ہنی مون؟ برہا نے سرخ گالوں کے ساتھ خود کلامی کی۔ میں آپ کے ساتھ کہیں نہیں جا رہی۔ اس نے کمرے میں آ کر خفگی دکھائی۔ شیز نے لیپ ٹاپ پر کام کرتے ایک ترچھی نظر سے اس کے خفا چہرے کو دیکھا، پھر واپس اپنے لیپ ٹاپ کی اسکرین پر نظر جما دی۔ تو نہ جاؤ۔ اس کا اطمینان قابل دید تھا۔ برہا نے سوچا تھا وہ وجہ پوچھے گا، ناراض ہوگا تو اس کو اور نخرے دکھانے کا موقع ملے گا، مگر یہ کیا؟ برہا سر پٹائی۔ انکار بھی آپ ہی کریں گے مومانی کے سامنے؟ اس نے ایک اور تیر پھینکا۔ اوکے، کر دوں گا۔ وہ سکون، وہی اطمینان۔ وہ بولتے بولتے رکی۔ تم جانا چاہتی ہو تو صاف صاف مان لو کہ ہاں جانا ہے۔ شیز نے لیپ ٹاپ سائڈ پر رکھ کر اسے مسکرا کر چرایا تھا۔ نہیں، ایسی تو کوئی بات نہیں، میں کیوں جانا چاہوں گی آپ کے ساتھ؟ وہ سٹ پٹا کر نگاہ چرا گئی، لیکن وہ اندر کا راز جان گیا تھا شاید۔ بیڈ سے اٹھ کر قدم قدم چلتا اس کے قریب آیا۔ وہ گھبرا کر رخ پھیر گئی تھی۔ یہ تو تم مجھے بتاؤ گی؟ شیز نے اس کو نرمی سے پکڑ کر اس کا رخ اپنے سامنے کیا اور اس کے ماتھے پر ہمہ گری لٹ کو پیچھے کرتے ہوئے گمبھیر لہجے میں پوچھا۔ برہا کی نظریں قیمتی قالین کو چھو رہی تھیں۔ اسے لگا جیسے وہ خواب ہو جو اس نے پہلے دیکھا تھا۔ آپ خواب میں ایسے؟ وہ بے اختیار روحانسی ہو کر بولی تھی۔ شیز نے اس کی دھیمی آواز میں چھپے خدشے کو حیرانگی سے سنا اور پھر بے اختیار ہو کر ہنسا۔ وہ اور شرمندگی سے لب کاٹنے لگی۔ اچھا، آپ نے مجھے خواب میں یوں دیکھا ہے؟ وہ اس کے ہنسنے پر کچھ خفت اور کچھ خفگی سے دور ہوئی اور ڈریسنگ روم کی طرف بڑھنا چاہا، مگر شیز نے اسے موقع نہ دیا۔ مجھے پہلے بتا دیتی، اس خواب کو تعبیر دینا بھی مجھے آتا ہے۔ شیز نے آگے بڑھ کر اس کو شانوں سے تھاما، اس کے سبیش چہرے اپنا چہرہ بالکل قریب کیے، اس کی شرم سے بوجھل ہوتی آنکھوں میں دیکھ کر گمبھیر سے سرگوشی کی۔ برہا جھیم گئی تھی۔ اس سے پہلے کہ وہ کچھ اور کر پاتا، اچانک ماحول کے فسوق کا شیز کے بجتے موبائل نے توڑا۔ وہ اپنی منتشر دھڑکنوں کو سنبھالتی ڈریسنگ میں چلی گئی۔ پیکنگ کر لو، آپ کے خواب کی تعبیر دینی ہے میں نے، وہ شرارت سے کہہ کر اس کو پزل کرتا واپس اپنے کام میں مشغول ہو گیا اور وہ مسکرا کر رہ گئی۔ رات کو وہ دونوں ہی مری میں شیز کے ذاتی بنگلے پر موجود تھے۔ شیز کو یہاں کوئی آفس کا کام تھا اور کچھ کلائنٹ سے ملنا تھا، اس لیے توقیر نے برہا کو بھی اپنے ساتھ لے جانے کا مشورہ دیا۔
शीश का भी यही ख्याल था। हाँ, कल मिलते हैं फिर उसी रेस्टोरेंट में जहाँ पहले मिलते थे। कमरे से मुलहलका बालकनी में खड़े शीश की आवाज़ सुनी और शॉल लिए वहाँ ही चली है। शीश ने उसे देखकर जल्दी से कॉल डिस्कनेक्ट की। सर्दी बहुत है, तुम यहाँ क्यों चली है? सफ़र में भी थकन हो गई होगी, तुम आराम कर लो। वो बिरहा को कहता कमरे से में चला गया और बिरहा सोचने लगी कि वो किससे मिलने जा रहा है। उसने शीश की संजीदगी को भी आज हद से ज़्यादा महसूस किया था, या शायद वो कल वाली बात से शीश से बिला वजह की उम्मीद लगा बैठी थी। वो बेड पर आई नींद में मदहोश लेटे शीश को बगौर देखा था। ये वही शख्स था जिससे सबसे ज़्यादा नफरत के बावजूद वो मोहब्बत कर बैठी थी, मगर इकरार करती भी तो कैसे? उसका सर मुसलसल बज रहा था। मैंने तुम्हें कितनी बार कहा है मुझे कॉल मत किया करो, फ्रॉड इंसान। वो चीखी। शीश ने तुमसे झूठ बोला है लैला, रेयान ने मन्नत रेजी से कहा। मिस्टर रेयान, मैं आपकी एक्स वाइफ की तरह नहीं हूँ जो आपकी बातों में आ जाऊँ। मैं लैला हूँ, समझे? सब हकीकत पता चल गई है मुझे। वो अगर ट्राई थी तो तुम्हें अपनी मोहब्बत से ज़्यादा शीश पर एतबार है। वो फ्लर्टी, उसने जज्बाती तीर फेंका था। लैला उसकी बात पूरी होने से पहले ही फिनकारी। मोहब्बत? अपने फ्रॉड को मोहब्बत का नाम मत दो तो बेहतर है। और हाँ, मेरी शादी होने वाली है, आइंदा मुझे कॉल मत करना। लैला ने सर मेहंदी दिखाकर कॉल कट करके साइड पर रखा और अपनी आंखों की नमी साफ की। उसके धोखे को भूलकर मजबूत बनना आसान नहीं था, मगर उसको अपनी इज्जत नफ्स के लिए ऐसा करना था हर हाल में। उसका सेल दोबारा बजा। लैला ने नफरत से स्क्रीन पर रेयान जगमगाते देखा और सेल ही ऑफ कर दिया। अगले दिन चीज़ एक फ़ाइल लेकर उसको अपना ख्याल रखने का कहता चला गया और वो उसके जाने के बाद ही बोर होने लगी तो उसने अपने घर कॉल की। रस्मी बातों के बाद समीना ने उसे लैला के रिश्ते का बताया, जो शीश का दोस्त था और वो जल्दी शादी करना चाहते थे। मगर मामा, इतनी जल्दी? वो मुतज़ब्ज़ब थी। मानती हूँ जल्दी है, मगर रेयान, वो शायद कुछ बताना चाह रही हैं कि ठीक है। पीछे से नियाजी ने उनको पुकार लिया था। बिरहा, मैं तुम्हें बाद में कॉल करती हूँ, उन्होंने जल्दी से कहकर उसके सुने बगैर कॉल काट दी। वो उलट सी गई। रेयान मतलब उनके लहजे की संजीदगी को बार बार सोचकर उलट सी रही, लेकिन तकदीर ने उसको ज़्यादा उलझन में रहने न दिया। दोपहर में खाना खाकर जब वो कमरे में आई तो रेयान की 5 मिस कॉल्स ने उसको सहमा दिया था। या अल्लाह खैर, उसने कॉल बैक की। ऐसा पहले कभी नहीं हुआ था ना कि रेयान ने मिस कॉल मुसलसल कॉल की हो। कैसी हो? पहली बेल पर ही कॉल अटेंड हो गई। ठीक हो, तुम सुनाओ? उसने नॉर्मल लहजे में कहा। मैं तुम्हारा मुजरिम हूँ, शर्मिंदा हूँ कि तुम्हें इंतज़ार की सूरी। रेयान, अब इन बातों का कोई मतलब नहीं, मैं भूल चुकी हूँ। उसने नरमी से बात काटी। शुक्रिया। वो मनमून हुआ। और बताओ कैसे कॉल किया आज? बस बिरहा, तुम समझाओ ना चचा जान को। वो झुंझलाकर बोला। क्या हुआ? तुम्हारे साथ तो जो हुआ, जो किया सो किया, मगर अब लैला की ज़िंदगी तो बर्बाद न करें। हम दोनों शादी करना चाहते हैं तो हर्ज ही क्या है? उसका लहजा तमीज़ से आ रही था। बिरहा को बुरा तो लगा, मगर खामोश रही। तुम और लैला, ये कब हुआ? उसके लिए ये नया इंकशाफ था शुरू से ही, इसलिए तुम्हारा दिल रखने के लिए मैंने तुम्हारी बात मानने की हामी तो भर ली थी, मगर लैला की मोहब्बत से इनहराफ नामुमकिन था। एक तरफ मेरी बेहतरीन दोस्त थी तो दूसरी जानिब मेरी मैं मोहब्बत में धोखेबाज नहीं कहलाना चाहता था, इसलिए लंदन चला गया। मगर मैंने चचा जान से मन्नत की थी कि तुम्हारी शादी शीश से ना करें, मगर उन्होंने मेरी मानी ही नहीं। और मैं लंदन से भी कॉल करके हर रोज़ उन्हें मनाता था, मगर तुम्हारी शादी के बाद मेरी मोहब्बत मुझसे ना छीन जाए। मैं चचा जान के पास आया, लेकिन उन्होंने मुझे घर से निकाल दी, ये कह कर के लैला के लायक नहीं हूँ। उसने जानबूझ कर लहजे में दिक्कत समोते हुए कहा। बिरहा ने बोझल गहरी सांस ली। मैं लैला से पूछकर वक्त में फैसला भी करने से कासिर थी। अलबत्ता शादी में लैला की बेकरारी की वजह अब उससे समझ आ रही थी। लैला ने जब से सुना है कि उसकी शादी शीश के दोस्त से हो रही है, वो परेशान है। उसने मुझे कॉल की कि वो मेरे अलावा किसी से शादी नहीं करेगी। मैंने उसको समझाया भी कि चचा जान को मना लूँगा, मगर तुम्हें पता तो है कितनी जज्बाती है। मुझे डर है वो कुछ कर न ले। आज तो उसका नंबर भी बन जा रहा है, रेयान ने जल्दी से कहा और लहजे में बेचारगी धरे। अल्लाह ना करे, मैं करती हूँ कुछ। वो होल कर बोली। वरना उसको भी तुम्हारी तरह किसी प्ले बॉय के साथ ज़िंदगी गुजारनी पड़ेगी। रेयान ने कहा तो वो अंदर तक सुलगी। काश वो रेयान को अपने खदशात बताती ही ना, मगर क्या करती, तीर कमान से निकल चुका था। शीश ऐसे नहीं है। उसने अपनी मोहब्बत के ज़रिए असर शीश की हमायत ली। तुम्हें कैसे पता? शीश इस्तेज़ाइया बोला था। रेयान होगा। रेयान इस्तेज़ाइया बोला था। इस वक्त भी वो मेरी फ्रेंड के साथ मरी में बैठा लंच कर रहा होगा। रेयान की बात पर उसका सांस रुका था। रेयान, इल्ज़ाम मत लगाओ, उसके गुस्से से लरसते हुए तेज़ लहजे में कहा, मगर रेयान के लहजे के वसूख ने उसके अंदर बहुत से खदशात को जन्म दिया। इल्ज़ाम नहीं है, पिक भेज रहा हूँ जो मेरी फ्रेंड ने स्टेटस पर लगाई है, देख लो, तुम्हारा प्ले बॉय ही है। रेयान ने कहकर कॉल कट कर दी। वो जले पाव की बिल्ली बनी कमरे में मुस्तरबाना टहलने लगी। अचानक उसके व्हाट्सएप की बीप बची और स्क्रीन पर तस्वीर खोलते ही उसकी आंखों में आंसू जमा होना शुरू हो गए।
وہ شیس ہی تھا، ریسٹورینٹ کے خوابناک ماحول میں اس لڑکی کے ساتھ ڈنر کرتا ہوا جس کی تصویریں شیس نے اسے اپنی شادی کی رات میں گفٹ کی تھی۔ می اینڈ مائی فیوچر ہسبینڈ، مائی تھرڈ ڈیٹ۔ تصویر کے نیچے ایک کیپشن دیا گیا تھا۔ وہ بھربری ریت دیوار کی مانند کمرے کے قیمتی قالین پر ڈھہ گئی اور تکیے کو ہاتھوں میں بھیجے سسک کر رو دی۔ کیوں کیا شیس، آپ نے ایسا کیوں؟ وہ اپنی نوخیز محبت کے مر جانے پر ماتم کر رہی تھی۔ شیس کی واپسی رات گئے ہوئی تھی۔ اس نے گھڑی اتارتے ہوئے سائڈ ٹیبل پر رکھ کر اس کو بالکونی میں دیکھا اور سوچوں میں گھری کھڑی نہ جانے خلا میں کیا دیکھ رہی تھی۔ شیس مسکراتا ہوا بالکونی میں آ کر ریکنگ کے ساتھ کھڑا ہو گیا تھا۔ کیا سوچ رہی ہو؟ اس نے نرمی سے پوچھا۔ آج وہ خود کو بہت ہلکا پھلکا محسوس کر رہا تھا کیونکہ وہ برہا کی آدھی الجھنوں کو سلجھایا تھا۔ میں سوچ رہی ہوں کاش میں اس دن آپ کی باتیں نہ سنتی تو مجھے اتنی بڑی سزا نہ ملتی۔ برہا نے بھیگے لہجے میں کہتے سرخ آنکھوں سے اسے دیکھا۔ شیس جلدی سے سیدھا ہوا۔ تفکر اس کے چہرے پر نمایاں تھا، لیکن برہا کی بات سے اس کے اندر چھناکے سے کچھ ٹوٹا۔ فکر اسے برہا کے آنسوں کی تھی۔ تم روئی ہو؟ شیس بے چینی سے آگے بڑھا۔ مقصد اپنے تحفظ، اپنے ساتھ ہونے کا یقین دلانا تھا۔ وہ 2 قدم پیچھے ہوئی۔ ہاں، اپنی قسمت پر، کیونکہ میرا دم گھٹتا ہے یہ سوچ کر کہ میں ایک قاتل کے ساتھ رہتی ہوں جو اپنی بیوی کو چھوڑ کر۔ توبہ! وہ بھڑکی تھی۔ شیس کو یہ تکلیف سی ہوئی۔ اتنی بے اعتباری! تم الزام مت لگاؤ۔ اس نے کافی حد تک خود کے غصے پر کنٹرول کیا اور سختی سے بولا۔ الزام؟ ہاں؟ وہ تنزیہ کہتی آگے بڑھی۔ شیس بھی اس کے پیچھے آیا۔ اس نے اپنے موبائل میں تصویریں نکال کر اس کے سامنے پھینکا۔ یہ دیکھ رہے ہیں آپ؟ یہ کیا ہے؟ قاتل آپ، فلرٹی آپ، اور میں جانتی ہوں کہ آپ نے مجھے کیوں بیوی بنایا۔ شٹ اپ! شیس اس کی بات کو کاٹ کر دھارا تھا۔ وہ سہم سی گئی اور سسکیاں لینے لگی۔ کچھ دیر وہ مٹھی بھینچے اپنے غصے کو قابو میں کرنے کی ناکام کوشش کرتا رہا۔ جب وہ ہو نہیں پایا تو پلٹ کر اس کی جانب بڑھا۔ برہا اس کے تیور دیکھ کر کپکپا گئی۔ شیس نے قریب آ کر اس کو بازو سے پکڑ کر دبوچا۔ اس کی پکڑ اتنی سخت تھی کہ وہ درد سے کراہ اٹھی۔ بہت برا ہوں نا میں؟ تو کیوں رہ رہی ہو میرے ساتھ؟ نکلو ابھی! وہ اس کو بازو سے کھینچتا ہوا باہر لایا اور کمرے سے باہر گرا کر دروازہ دھڑ سے بند کر لیا۔ وہ پہلے ساکن سی کھڑی رہی کہ شیس نے اس کے ساتھ ایسا سلوک کیا تھا، پھر وہیں دیوار سے ٹیک لگائے روتی چلی گئی۔ شیس کو اس کی سسکیاں تکلیف دے رہی تھیں، مگر وہ اس کی بے اعتباری پر بری طرح ہرٹ ہوا تھا۔ اتنے دن ساتھ رہتے ہوئے بھی وہ اس کی بے اعتباری ہی جیت پایا تھا۔ اس نے خود سے الجھتے جلتے کٹتے کشن زمین پر کھینچ مارے، لیکن سکون تھا کہاں؟ اس نے مضطربانہ ٹہلتے زمین پر دیکھا۔ اس کا دل دھک سے رہ گیا۔ برہا کی اوڑھی ہوئی شال زمین پر پڑی تھی، یعنی وہ او شٹ! وہ بالوں میں ہاتھ مارتے بجلی کی تیزی سے باہر لپکا۔ دروازہ کھولتے ہی اس کے پاؤں تلے سے زمین نکلی۔ برہا ایک طرف کو لڑکی بے ہوش پڑی تھی۔ وہ جلدی سے قریب آیا اور اس کو اپنی باہوں میں اٹھا کر اندر لایا۔ کمبل ڈال کر اس کے گال کو چھوا۔ یخ بستہ گال تھے۔ اس نے برہا کے بے ہوش وجود کو تفکر و محبت پاش نظروں سے دیکھا اور اپنے ملازم کو کال کر کے ڈاکٹر کو لانے کا کہا۔ چند لمحے یوں ہی اس کو دیوانہ وار تکتے شیس نے اس کا ہاتھ تھاما، اس کے پاس بیٹھا۔ میں نے تم سے بے تحاشا محبت کی ہے اور میں اتنی آسانی سے خود سے دور نہیں کروں گا۔ اس نے جھک کر برہا کی پیشانی چوم کر شاید خود سے بھی پہلی بار اعتراف کیا تھا، اور برہا تو اس کی شدت سے انجان ہی تھی۔ اس کو ہوش آیا تو اس نے شیس کو دیوار سے ٹیک لگائے نقص اختیار دیکھا تھا۔ وہ اس کو ہوش میں آتے دیکھ کر وہ اس کے پاس آیا۔ تم ٹھیک ہو؟ تفکر و پرواہ سے آری لہجہ یا ایسا برہا کو لگا۔ اس نے آنکھوں میں نمی لیے صرف اس بات میں سر ہلانے پر ہی اتفاق کیا۔ میں رات تک آ جاؤں گا، اپنا خیال رکھنا، کھانا کھا کر دراز میں سے میڈیسن لے لینا۔ اس نے الماری سے ایک پیکٹ نکالتے ہوئے اس کی جانب ناراضگی سے دیکھنے سے اجتناب کیا۔ برہا سلگی کہ اپنی غلطی وہ کیوں نہیں مانتا تھا اور پھر تکلیف دے کر مہربان بنتا تھا۔ اسی سے ملنے جا رہے ہو؟ وہ تلخ ہوئی تھی۔ تو چھپا کیوں رہے ہیں شیس رضا؟ شیس نے اس کی تلخ بات پر سرخ آنکھوں سے اس کو دیکھا۔ ہاں، صاف گوئی اور ڈٹائی کی انتہا تھی۔ برہا چٹک کر رہ گئی۔ اپنا خیال رکھنا، وہ کہہ کر رکا نہیں اور چلا گیا۔ سب سے زیادہ نقصان پہنچانے والا ہی اسے اس کا خیال رکھنے کا کہہ رہا تھا۔ وہ تکلیف سے آنکھیں میچ کر سر بیڈ کراؤن سے ٹکا گئی۔ وہ کل والے ریسٹورینٹ میں ہی تھے۔ سب کچھ ہے اس میں۔ سیمی نے اس کے آگے کچھ فائلز رکھی۔ شیس نے اس کا بغور دیکھتے ایک ایک فائل چیک کرنے کے بعد اس کے آگے پیکٹ رکھا۔ اب تو خوش ہونا۔ وہ میٹھی نظروں سے اس کو دیکھتے ہوئے بولی تو شیس تنزیہ مسکرایا۔ آئندہ میرے اور میری وائف کے درمیان آئی تو مجھ سے برا نہیں ہوگا۔ لہجے میں سختی تھی۔ یا تم نے اماؤنٹ ہی اتنی دے دی ہے، تم جیسے 4 اور یونو۔ سیمی نے بے شرمی سے آنکھ ماری تھی۔ میرے جیسا ایک بھی تمہیں نہیں مل سکتا، اس کا ثبوت تمہارا یہاں اس حال میں ہونا ہے۔ شیس نے اس کو اس کی اہمیت بتائی تھی۔ وہ ڈٹائی سے مسکرائی۔ ویل، کبھی تو آپ بھی میرے تھے، میں تمہارا۔ وہ بے اختیار ہنسا اور اپنی آنکھیں اس کے چہرے پر جمائی۔ سیمی کا دل ڈوبا۔ اتنا خوبصورت کوئی واقعی میں کیسے ہو سکتا ہے؟ واقعی شیس سچ ہی تو کہہ رہا تھا، میں تمہارا کبھی تھا ہی نہیں۔ اس کا ثبوت برہا کا میری زندگی میں ہونا ہے۔ وہ مضبوط لہجے میں کہتا اس کا اعتماد ڈاواں ڈول کر گیا۔ وہ خاموش اس کو گھورتی رہی۔ اوکے، وہ فائلیں اٹھاتا اٹھ کھڑا ہوا۔ جاتے جاتے ایک بار
वो बेशर्मी से उठकर बाहें फैलाकर बोली, सॉरी, एक मैं ऐसा चाहता ही नहीं, दूसरा अगर कर भी लूँ तो तुम जितने मर्जी स्टेटस लगा लो, मेरी बीवी को कोई फ़र्क नहीं पड़ता। उन्हें जाने क्यों तल्ख हुआ, उसको कल बिरहा की बेएतबारी याद आ गई। तुम्हारा ये सब करना बता रहा है कि उसको फ़र्क पड़ता है कि नहीं। वो मजीद बोली, तो सोच लो उसकी मुझसे कितनी गहरी मोहब्बत है जो मुझे शेयर नहीं कर सकती। वो पूरी बेचैनी के साथ मेरा घर पर इंतज़ार कर रही है। वो कहकर रुका नहीं, लंबे लंबे डग भरता निकल गया। रात को फिर उसकी वापसी देर से हुई थी। उसने हाथ में रखी कुछ फाइल अलमारी के दराज में रखी और बेड पर बैठकर जूते उतारते हुए एक गहरी नज़र बिरहा पर डाली। ब्लैक नाइट गाउन में कंबल सीने तक ओढ़े वो उसके कुर्ब से बेखबर सो रही थी या सोने की कोशिश कर रही थी। वो समझ न सका, मगर काश बिरहा जान सकती कि वो उससे कितनी मोहब्बत करता है और उसने उसको हमा वक्त के डर के हिसार से निकालने के लिए उसको अपने खिलाफ कर लिया था। वो चाहता तो उसके सारे खदशात को लम्हे भर में ख़त्म कर सकता था, मगर नहीं। वो चाहता था बिरहा उसकी मोहब्बत को जांच कर उसे अपनाए, ना कि उसकी क्लैरिफिकेशन से उसको समझ कर उससे शर्मिंदा हो। वो सिर्फ उसको मोहब्बत से जीतना चाहता था, मगर खुद को कमज़ोर दिखाकर नहीं। शीश उसके सभी चेहरे को अपनी नज़रों के हिसार में लिए बेड पर लेट गया और सोचों में डूब गया। आधी रात को उसकी आंख खुली तो उसने बिरहा को जगह को खाली पाया। शीश ने आज उसके सारे तहफ़्फ़ुज़ात दूर करने का इरादा किया था। उसकी वाशरूम से वापसी का इंतज़ार करने लगा। 5 मिनट गुजरे तो वो न जाने क्यों बेचैन होकर उठा और वाशरूम के दरवाजे पर नॉक किया, लेकिन अंदर से कोई आवाज़ ना आई। बिरहा, शीश ने दोबारा पुकारा, लेकिन वही पिन साइलेंस, खामोशी। शीश ने वाशरूम हैंडल को पकड़कर पुश किया तो दरवाज़ा खुलता चला गया। अंदर कोई नहीं था। शीश ने परेशानी से पूरे घर को देखना शुरू किया। वो कहीं नहीं थी। वो दौड़कर वापस बेडरूम में आया। अपनी गाड़ी की चाबी पर्स उठाकर जल्दी जल्दी शूज़ पहनकर अपनी जैकेट बाजू पर डालता हुआ गेट पर आया। चौकीदार मजे से खराटे ले रहा था। गेट खुला हुआ था। शीश के माथे पर अनगिनत बल दर आए। शाकिर, वो उसके सर पर धारा। चौकीदार बुखलाकर उठा। शीश के चेहरे पर सख्ती देखकर सहम सा गया। मुझे लगता है तुम्हें सोने की तनख्वाह दी जाती है, क्यों? वो अभी शाकिर उसका गुस्सा देख कर मनाया, लेकिन उसने सुनी कहाँ थी। वो तो गेट पार करता रोड पर आ गया। सामने सड़क के दोनों तरफ दरख्त थे और धुंध में लिपटी सड़क। वो सड़क के बीच में खड़ा तज़ब्ज़ब का शिकार था कि किधर की तरफ जाए। वो अल्लाह का नाम लेकर दाएं जानिब की तरफ दौड़ा। शीश बिरहा के लिए इतना परेशान हो उठा कि गाड़ी लेना भी भूल गया। बस धुंध में वो बिना सिमट जाने दीवानों की तरह दौड़ रहा था। कुछ दूर जाकर उसके कदम थमे। नाइट गाउन में मुलबूस, कांधों पर शाल लिए वो बिरहा ही थी, धुंध में होले की मानिंद आगे बढ़ती हुई। शीश उसकी लापरवाही पर अंदर तक सुलग उठा। इतनी रात को सुनसान सड़क पर कोई हादसा हो जाता तो वो घर वालों को क्या जवाब देता? सबसे ज़्यादा वो खुद कैसे जी पाता? मगर वो उसकी मोहब्बत की शिद्दत से अनजान नादान थी। उसने अपने पीछे तेज तेज चलती सांसों की मध्यम सी आवाज़ सुनी और भागते कदमों की चाप सुनी, मगर रुकी नहीं, चलती रही, जैसे जानती थी कि कौन होगा। वो भागकर उसके सामने आया। बिरहा ने खाली खाली नज़रों से उसे देखा। इतनी रात मिली थी आपको घूमने के लिए? शीश के लहजे में तंज था। दाएं हाथ के बाजू पर जैकेट डाले ब्लैक टी शर्ट में वो सर्दी की शिद्दत से बेनियाज खड़ा था। वो शीश की गुस्से और तंज पर बिना कुछ बोले उसके साथ से गुजरती जाने लगी तो शीश की बर्दाश्त का पैमाना लबरेज हो गया। उसने लब भींचकर बिरहा का बाजू पकड़कर उसको नज़दीकी दरख्त के तने के साथ लगाया और अपनी जैकेट फेंककर दाएं बाएं अपने बाजू रखकर उसका अपने हिसार में महसूर किया। आप पागल हो गए हैं, जाने दीजिए मुझे। वो मछली। शीश उसको कुछ सख्त कहना चाहता था, मगर वो अपने दिल के हाथों पिघल गया और वो उसके बेइंतहा करीब थी। खुली काली जुल्फें जो उसकी शानों पर गिरी थी, झील सी आंखों में नमी और लब भींचे हुए। शीश ने बेखुद सा होकर अपनी गलती का मदावा करने के लिए उसकी आंखों पर अपने लब रख किया। बिरहा कपकपाई। हो गया हूँ मैं पागल, मगर इसमें कसूर तुम्हारी इन आंखों का है। वो सरगोशियाना बोला था। आप? उसकी जान निकलने लगी थी। शीश ने उसके कंधे पर से शाल हटाकर उसके कंधे पर झुका। वो लड़खड़ाई, बात अधूरी रह गई। शीश ने उसको अपनी बाहों में बढ़ा था। मेरे पागल होने में कसूर तुम्हारे इन लबों का है, शीश बहकते लहजे में उसके कान में बोला। बिरहा से खड़े होना मुहाल हुआ था और इससे पहले शीश के महवे सवर लब उसके लबों पर गुस्ताखी करते उसने पूरा जोर लगाकर शीश को पीछे धकेला और वहां से भाग गई। बिरहा। शीश कुछ गुस्से कुछ बेबसी से आवाज़ देता उसके पीछे लपका। वो भागकर कमरे में आकर खड़ी हुई थी। कमरे के बीच में लबों पर हाथ रखे वो अजीब से एहसास की गिरफ्त में थी। शीश ने आज जैसे उसको छुआ था और शीश की बेखुदी उसे लगा वो शीश के आगे हार जाएगी। वो अब भी शीश के हवाले से गलतफहमी और शक का शिकार थी। उसको डर था कि शीश उसको इस्तेमाल करने के बाद छोड़ देगा, वरना उसको मोहब्बत होती तो वो इस लड़की से अब क्यों मिलता? इन लम्हों की वक्ती कशिश में वो शीश का मोहरा कैसे बन सकती थी? मगर उसके दिल में शीश की इसी तवज्जो तलब की मोहब्बत की तलब थी। उसका दिल कह रहा था वो एतबार कर ले, मगर उसका जहन धड़कनों ने अलग उधम मचा रखा था। अचानक कमरे में शीश ने कदम रखा। इसमें इतनी भी हिम्मत न थी कि एक कदम भी उठा लेती। शीश कदम कदम चलता बिल्कुल उसके सामने आया। क्यों चली आई थी तुम? एक झटके से उसके करीब आकर कान में सरगोशी की। वो जी जान से लरज़ उठी। कान पर लबों का लम्स। मैं
वो मिनमिनाई थी। शीश ने उसके दोनों हाथ अपने हाथों की गिरफ्त में लिए। बिरहा उसके हिसार में कैद हुई। उसने बिरहा के लबों पर उंगली रखी थी। बिरहा के लबों पर बेकूफ लग गया। ये लम्हे मेरे इख्तियार से बाहर हैं, हत्ता कि मैं खुद भी, उसने उसके चेहरे पर झुकते हुए कहा, और बिरहा ने थक कर खुद को उसकी शिद्दत के सुपुर्द कर दिया। वो खुद से लड़ते लड़ते थक गई थी और शीश एक बार फिर अपनी मनमानियों में उसका शक दूर करना भूल गया। अगली सुबह उसकी आंख खुली तो उसने खुद को शीश की बाहों में कैद पाया। रात में शीश इस पर अबर की तरह बरसा था। वो पोर पोर तक शराब हो गई थी, लेकिन वो लड़की उसके जहन में रेयान की बात फांस की तरह बैठ गई थी। वो लड़की क्या शीश को इतनी अजीज थी कि वो आगे उससे सोचा न गया। वो जहनी तौर पर बिल्कुल मुंतशिर थी। वो शीश की बाहों में से निकलने के लिए कसमस आई तो शीश की नींद में खलल पैदा हुआ। उसने बिरहा को आज़ाद करने की बजाय मजीद करीब कर लिया। शीश, बिरहा ने खुद को चुराने के लिए हल्की सी मुज़ाहमत की थी। शीश ने आंखें खोलकर अपनी मोहब्बत पाश नज़रों से उसको देखा तो वो सटपटा कर नज़र झुका गई। मुझे जाने दीजिए, वो मिनमिनाई। इतनी जल्दी? शीश ने शौक़ से कहते झुककर उसके गाल को छुआ। मामा, मामा की कॉल आई थी, वो बुला रही हैं घर। इस शीश की कुर्बत से सटपटा कर कहा, ख्वाबों की तबीर नहीं चाहिए? वो शरारत से कहता मजीद गुस्ताही करता कि बिरहा ने उसके सीने पर हाथ रखकर उसको पीछे करने चाहा। वो जब तक उसका शक न दूर हो जाता वो मजीद उसकी मोहब्बत में गिरफ्तार नहीं होना चाहती थी। शीश को अचानक उसका गुरेज खटका था। शीश, वो लड़की, उसने मिनमनाते हुए कहा। शीश ने कुछ लम्हे उसको देखा। बिरहा के चेहरे पर नाराज़गी कम और बेतबारी ज़्यादा थी। वो नाराज़गी से उसे आज़ाद करता दूर हुआ। तैयार हो जाओ, फिर निकलते हैं। वो रुख मोड़कर बोला और मुंह पर तकिया रखा। इसका मतलब था वो उसे तंग न करे। बिरहा ने कुछ पल उसकी चोरी पुश्त को देखा और आंखों में नमी लिए उठ गई। उसका मतलब जो वो सोच रही थी वो सच था, वरना एक बार तो वो अपनी सफाई में कुछ कहता। और शीश अपनी अना में ये बात भूल गया कि वो उसे अपने इस गुरेज से और मशकूक कर गया था। पूरा रास्ता वो उसे नाराज़ और गुरेजा रहा और बिरहा रात में उसका मोहब्बत से भरपूर अंदाज देखकर अब उसका ये गुरेज बर्दाश्त नहीं कर पा रही थी। जाओ, शीश ने उसके घर के सामने कार रोककर उसको बिना देखे कहा था और वो उसकी संजीदगी से परेशान हुई। आप भी अंदर आए ना, उसने बड़ी उम्मीद से कहा। नहीं, मुझे काम है ऑफिस का, वो हनूस सामने देखते हुए गोया हुआ। आपने मुझे कल रात वो सदमे से अपना खर्चा भी बयान न कर पाई, मगर वो समझ गया था। उसको समझाता कैसे? उसका सुबह का गुरेज याद करके वो तिलमिला रहा था। उसको अपनी मोहब्बत पर हवस का फतवा हद से ज़्यादा सुलझा रहा था। थोड़ी नाराज़गी तो बनती थी ना। मैं ऑलरेडी लेट हो चुका हूँ बिरहा। शीश ने उसकी बात जैसे सुनी ही नहीं। वो आंखों में ढेरों आंसू लिए कार से निकल कर अंदर चली गई। पीछे शीश ने गुस्से से स्टीयरिंग पर मुक्का मारा था। 15 दिन हो गए थे। शीश ने मुड़कर एक बार भी उसका नहीं पूछा। वो बुलाई बुलाई फिरती। कभी वो सोचती खुद कॉल करके उसको बताए कि बिरहा बिरहा नहीं रही, वो शीश की आदी हो गई है। उसको शीश से शदीद मोहब्बत हो गई है। वो जी नहीं पा रही उसके बिना, ये जानते हुए भी कि वो रात सिर्फ शीश के लिए एक खुशनुमा लम्हों की कशिश थी, मोहब्बत नहीं। लैला की शादी में एक हफ्ता रह गया था। बिरहा की हर रोज़ बात होती थी अरूबा और अकीला से, मगर वो शीश को शिद्दत से याद करती थी। उसका इश्क जैसे उसके अंदर सरायत कर रहा था। वो पोर पोर बदल चुकी थी। तुम्हें पापा बुला रहे हैं। वो बेड पर बैठी ख्यालों में गुम थी कि लैला ने आकर कहा। वो कसलमंदी से उठी और दुपट्टा शानों पर डालती हुई न्याजी के कमरे की तरफ बढ़ी। कमरे के पास पहुंचकर उसको अंदर से न्याजी के बात करने की आवाज़ें आ रही थीं। वो अंदर चली गई। लीजिए, आ गई आपकी बेटी। कमरे में उसके कदमों की आहट सुनते ही रेयान ने मुड़कर देखा था और तंजिया कहा। वो रेयान के तेवर और न्याजी के चेहरे पर खौफ की देखकर गड़बड़ाई। उसको अनहोनी का एहसास हुआ। जी पापा। बताओ अपने पापा को कि तुमने कोर्ट मैरिज का कहा था मुझे। रेयान ने पिचकारा तो वो लड़खड़ाई। उसको इदराक नहीं था कि रेयान इस मकाम पर उसको ला छोड़ेगा। वो खामोश खड़ी लब काटती रही। बताओ ना, वरना रिकॉर्डिंग भी है मेरे पास। रेयान ने जानबूझकर रिकॉर्डिंग का ड्रावा दिया था उसे। जी पापा, ये सच है। वो शर्मिंदगी से सर झुकाते हुए बोली। रेहान फातहाना मुस्कुराया। बिरहा, न्याजी के लहजे में मान टूटने का दुख था। उसकी आंखों से टप टप आंसू बहने लगे। बस सुन लिया, और अगर मैं शीश को बता दूं तो आपकी बेटी इसी दहलीज पर रह जाएगी। रेयान के लहजे में करवाहट घुली थी। बिरहा तड़पी। शीश से जुदाई का ख्याल ही सुहाने रूह था। बताओ मुझे, मैं सुनना चाहता हूँ। बिरहा को अपने पीछे से शीश की आवाज़ सुनाई दी। वो घबरा कर मुड़ी। किस लम्हे वो आया था? नहीं शीश, उसने बिलखते हुए अपनी सफाई देनी चाहिए तो शीश ने हाथ उठाकर उसे रोक दिया। उसके अल्फाज लबों पर ही दम तोड़ गए। शीश ने आन के सामने आया और उसकी आंखों में देखा। मगर इससे पहले मैं बता दूं, इस वक्त बिरहा मेरी बीवी नहीं थी, मगर आज है। कोई बुरा इल्ज़ाम लगाने से पहले सोच लेना मैं तुम्हारा क्या हश्र करूंगा। शीश ने सख्त लहजे में कहा था। रेयान इस्तेहज़ाइया हंसा। बात भी देखो कौन कर रहा है। इज़्ज़त माप शीश रज़ा, जिसने मुझे कीमत दी थी बिरहा को धोखा देकर बीच राह में छोड़ कर जाने की। बिरहा ने सदमे से शीश को देखा, मगर उसके सुकून में कोई फ़र्क नहीं आया। तुमने साथ ही कहा दिया बिरहा का जो छोड़कर जाने की बात कर रही हो। और शायद तुम्हारी बीवी भी तुमसे नाराज़ हो जाती अगर तुम उसे बिना पैसे दिए डिवोर्स देते। इसलिए तुमने बिरहा को ब्लैकमेल करना चाहा।
मगर तुम्हारी प्लानिंग तुम्हारी स्वीट हार्ट एक्स वाइफ समांथा ने नाकाम कर दी, मुझे बता कर। क्यों? सच कहा ना। अब शीश की बात ने उसको बिलबुलाने पर मजबूर कर दिया और बिरहा चौंकी। शीश ने समांथा का नाम लिया था, वो जिंदा थी और रेयान की बीवी। आज शायद इंकशाफात का दिन था। मगर तुमने सौदा किया। रेयान ने बिरहा की आंखों में अपने लिए नफरत देखकर तेजी से उस पर लावन डेलना चाहा। सौदा नहीं, वो तुम जैसे दरिंदे से बचाना था। उसकी खुशियाँ सुकून तुम दबोचे बैठे थे और दूसरी तरफ लैला को भी मोहब्बत के जाल में फंसाया हुआ था। वाह कितने फरेबी हो तुम। शीश इस्तेज़ाइया गोया हुआ। पहले तुमने समांथा से शादी की, वो मेरी बहुत अच्छी दोस्त थी मगर लालची। तुमसे शादी के बाद उसका जब तुमसे दिल भर गया तो उसने मेरे दोस्तों में ये बात फैलानी शुरू कर दी कि मैंने उसे धोखा दिया है। सीरियसली? वो हंसा। और जब बिरहा गलत फहमी का शिकार हुई तो तुमने उसे सच बताने की बजाय कोर्ट मैरिज करके उसकी जायदाद के ख्वाब देखे। लेकिन अफसोस समांथा को तुमने छोड़ना था क्योंकि वो तुम्हें मुझे सब बताने का कहकर ब्लैकमेल कर रही थी। मगर मिस्टर रेयान, पैसों में बड़ी ताकत है और इसी ताकत में मैं हर राज जान लेता था। बिरहा और समांथा से हाथ धोने के बाद तुम वापस लैला की तरफ लौटे, जिसको तुम बिरहा के लिए नहीं, सॉरी, बिरहा की दौलत के लिए छोड़ने का इरादा कर चुके थे। मगर लैला को हकीकत पहले ही पता चल चुकी थी, इसलिए वो तुम्हारी बातों में नहीं आई। तुमने कितनी लड़कियों के साथ मोहब्बत का ड्रामा किया और समांथा की बारी में तुम कामयाब भी होगी, लेकिन बिरहा और लैला पर मैं आंच भी नहीं आने दूंगा। वो मजबूत लहजे में बोला और फाइल्स उठाकर उसकी तरफ फेंकी। ये देख रही हो, ये तुम्हारी एक्स वाइफ ने मरी में मुझे 1 करोड़ के बदले में दिए हैं। तुम्हारी मैरिज पेपर्स, तुम्हारे डिवोर्स पेपर्स, तुम्हारी और उसकी रिकॉर्डिंग्स। और हाँ, बस वो नहीं जो तुमने दोनों ने आखिरी बार बिरहा को मुझसे बदगुमान करने के लिए स्टेटस लगाया था। शीश ने बिरहा को कनखियों से देखकर कहा तो वो शर्मिंदा सी होगी। लैला मुझसे बात मोहब्बत करती है। रेया ने आखिरी हरबा आजमाया। अफसोस, वो नफरत से तुम्हारी तरफ देखना भी पसंद नहीं करती। शीश ने मसनूई तासुफ से कहा, मेरे पास उसके मैसेज सेव हैं, उसके ससुराल भेज दूंगा। वो मीनगी पर उतरा। बिरहा ने उसके नफरत से देखा। लाओ सेल इधर दो, मैं सेंड कर देता हूँ। शीश पर उसकी ब्लैकमेलिंग का असर नहीं हुआ। मैं तुम्हें छोड़ूंगा नहीं, रेया ने सुलग कर धमकी दी थी। शीश हंसा। देखेंगे। शीश मुतमिन था। वो मजीद धमकियाँ देता, तन करता वहां से चला गया। अब अपनी शक्ल भी मत दिखाना। पीछे से न्याजी धारे थे और शीश ने आगे बढ़कर उनके कंधे पर तसल्ली से बड़ा हाथ रखा। बिरहा अपने शक पर शर्मिंदा सी थी और न्याजी की जानी बढ़ी तो न्याजी ने खफगी से रुख फेर लिया। अभी चली जाओ मेरी नज़रों के सामने से, उन्होंने नाराजगी से कहा। वो आंखों में नमी लिए मुंह बसूरती कमरे से निकल गई। बिरहा शीश को डिनर के लिए बुलाने टेरेस पर आई। वो मोबाइल पर अपने मैनेजर से बात कर रहा था। उसको देखकर इग्नोर कर गया, लेकिन वो भी उंगलियां मरोड़ती सर झुकाए उसके इंतजार में खड़ी रही। 5 मिनट बाद वो कॉल डिस्कनेक्ट करता जाने लगा तो बिरहा ने उसका हाथ पकड़ा और उसके सामने आई। बहुत नाराज़ है मुझसे? वो मासूमियत से पूछने लगी। मैं क्यों होने लगा? मैं तो कातिल हूँ, फरेबी हूँ और हवस। वो खुद के लिए तलखी से बोल रहा था कि बिरहा ने उसके लबों पर हाथ रखा। प्लीज़ मुझे शर्मिंदा मत कीजिए, मैं मर जाऊँगी। वो तड़पी। मैं भी तो मर गया था ना जब तुमने कहा कि मैं माफ़ी मांग रही हूँ ना, बाकी हाथ जोड़ूँ या पाँव पकड़ूँ। वो उसकी बात करते शर्मिंदगी की आखिरी हद पर था। इजहार करो। वह सुकून से सीने पर हाथ बांधकर बोला। हैरानी से उसकी आंखों से टपकते आंसू थमे थे। मतलब मोहब्बत का इजहार करो? वो बजिद हुआ। मैं क्यों? बिरहा पजल हुई। फिर ठीक है। वह कंधे उचकाता जाने लगा तो बिरहा ने आंखें मीच कर हार मानी। ओके, मैं मानती हूँ, मैं आपसे बहुत प्यार करती हूँ। वो मिनमिनाई। कितना? उसका अगला सवाल हाजिर था। बेहद, बेअंदाज़ा, बेशुमार। और ये भी मुझे कम लगता है। कभी कभी तो मैं सोचती हूँ अपनी जान से भी ज़्यादा चाहती हूँ आपको। वो नज़रें झुकाए उसकी गहरी नज़रों से पजल होती धीमे से इजहार कर रही थी। शीश इससे पहले उसके इजहार पर फूले न समाते इस पर अपनी मोहब्बत निशावर करता कि लैला की पुकार कर वो शर्मा कर भाग गई थी। वो पीछे मुस्कुराता रह गया। 5 साल बाद यही वो जगह थी ना? शीश ने दरख्त के पास खड़े होकर शरारत से कहा और बात अधूरी छोड़कर उसके तमतमाते चेहरे को देखा। बिरहा ने मसनूई खफगी से उसके शाने पर हल्का सा मुक्का मारा और आगे बढ़ी। क्या यार, अभी तक तुम शर्माती हो? वो उसके साथ जलता हुआ हंसा और गोद में 3 साल के अशअत के भूले गाल को चूमा। लेकिन आपको अभी तक इजहार करना नहीं आया? किया तो है, वो बोला तो बिरहा ने हैरानगी से उसकी तरफ रुख किया। कब? ये। शीश ने अशस को हवा में उछाला और मोहब्बत से उसको वापस गोद में भरकर बात पूरी की। ये मेरे इजहार की निशानी है। वो उसकी बेबाकी पर ब्लश हुई। मतलब लफ्ज़ों से उसने अपनी बात को नया मोड़ देना चाहा। अच्छा तो सुनो। वो चलते चलते उसका हाथ पकड़ कर रुका। बिरहा की एक हार्ट बीट मुझसे हुई। तुम मुझे डिनर के बाद मिलने वाली काफ़ी से ज़्यादा प्यारी हो। शीश ने अपने दानिश में खूबसूरत सा अपनी मोहब्बत का इतराफ़ किया था। बिरहा चीख उठी। कॉफ़ी? वो मुस्नी तासुब से बोली। उसकी नज़रों में मोहब्बत की इससे आला मसाल क्या होनी थी। मगर बिरहा खफगी से हाथ छुड़ाकर आगे आगे चलने लगी। हद है, मोहब्बत का इजहार ही नहीं आता। कॉफ़ी? वो सदमाती कैफियत में बड़बड़ाती चलती जा रही थी और शीश ने मोहब्बत से पहले उसको फिर अशद को देखा। मामा नाराज़ हो गई हैं, चलो मनाते हैं। वो अशद से मुखातिब होता बिरहा के पीछे लपका और बिरहा का हाथ थामा लबों से लगाया था।
وہ جھیم گئی۔ اب بھی اظہار کی ضرورت ہے؟ شیز نے محبت سے چور لہجے میں پوچھا تھا۔ وہ مسکرا گئی۔ شیز نے اس کے سارے خدشات اپنی محبت سے بہت پہلے ہی معدوم کر دیے تھے۔ اب برہا کو کوئی ڈر نہیں تھا۔ اس نے شیز کا ہاتھ مضبوطی اور فخر سے تھاما اور اس کے سنگ چلنے لگی، اور اس کے ساتھ ہی یہ خوبصورت سا ناول اپنے اختتام کو پہنچا۔ امید کرتی ہوں باقی ناولز کی طرح آپ کو یہ ناول بھی پسند آیا ہوگا۔ کمنٹ میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ اگر آپ نے ابھی تک میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے ضرور سبسکرائب کیجیے۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔